बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रबिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स नंबर 2 सफ़ा 2 के इशारा सी और डी में आप सबको खुशामदीद। आज इंशाअल्लाह ताला हम ये 2 इशारे कंप्लीट करेंगे और इस तरह से हमारा दूसरा सफ़ा भी मुकम्मल हो जाएगा। इस कोर्स में जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम सूरह बकरा के इब्तदाई 5 सफ़ात कर रहे हैं और इन 5 सफ़ात का जो मौजू है वो है हिदायत। और ये हिदायत जो है किन के लिए थी? मुत्तकीन के लिए, लेकिन काफरीन और मुनाफिकीन के लिए हिदायत नहीं थी। और इसके अलावा आदम अलैहिस्सलाम का मुख्तसरन किस्सा है, वो पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई। और इन 5 सफ़ात को हम अपने राइट हैंड पर इस तरह से रख सकते हैं आसानी के लिए। हर सफ़े को 4 इशारों या पॉइंटर्स में तकसीम किया गया है ताकि सफ़े का मजमून जो है उन इशारों की मदद से फ़ौरन हमारे जहन में आ जाए। पहले सफ़े के इशारे हम दोहरा लेते हैं। पहले सफ़े के इशारे थे अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकीन के लिए हिदायत और मुत्तकीन की सिफात। और इसको हमने शॉर्ट करके याद किया था, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। हम दूसरा सफ़ा कर रहे हैं। दूसरे सफ़े के इशारे हैं हमारे, काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ और 2 रुख हैं। इसको भी हमने मुख्तसरन याद करने के लिए एक एक लफ्ज़ इसका बना लिया, काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, 2 रुख। एक मर्तबा 4 इशारों को दोहरा लेते हैं, काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, 2 रुख। दूसरे सफ़े का तीसरा इशारा है फसादी और बेवकूफ़। इससे पहले के 2 इशारे हम कर चुके हैं जो कि थे काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। उसके बाद तीसरा इशारा है हमारा फसादी और बेवकूफ़। पिछली आयत में मुनाफिकीन के बारे में बात हो रही थी कि वो खुद को मोमिन जाहिर करते हैं, हालांकि वो अल्लाह पर हकीकी ईमान नहीं रखते। उनके दिलों में बुरी ख्वाहिशात और शुकूक की बीमारियां हैं और अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में सजा दी कि उनके इस मर्ज में इजाफा किया और आखिरत में उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अच्छा, वो वॉल्यूम पर काइंडली माइक बंद कीजिएगा, जिस किसी का भी माइक ऑन है। ये आयत जो आज हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला 11, 12, 13, इसमें बताया गया है कि मुनाफिकीन फसाद फैलाते हैं और खुद इस्लाह करने का दावा करते हैं। मुनाफिकीन बेवकूफ़ हैं क्योंकि उन्होंने आखिरत के मुकाबले में दुनिया को तरजीह दी है। और ये नए अल्फाज की तादाद है, आप देख सकते हैं कि नए अल्फाज की तादाद जो है वो कम से कम होती जा रही है। तो 1, 2, 3, 3 और 2। तो कुरान फहमी के हमारे जो 2 चैलेंजेस हैं, वोकैबुलरी और ग्रामर, उनको हम आहिस्ता आहिस्ता सीखते चले जाएंगे। तो पहले हम पहली आयत देखते हैं, एक एक आयत करके हम इसको कंप्लीट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। और जब कहा जाता है उनसे फसाद ना फैलाओ जमीन में, तो वो कहते हैं हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं। तो आइए हम इसको वर्ड बाय वर्ड देखते हैं। व इज़ा क़ीला, क़ीला नया लफ्ज़ है तो इसे 2 मरतबा दोहरा लेते हैं इज़ा के साथ मिला के। व इज़ा क़ीला, और जब कहा जाता है। व इज़ा क़ीला, और जब कहा जाता है।
काला का मतलब होता है उसने कहा, और कीला का मतलब होता है जो कहा गया। लेकिन जब हम इसे इज़ा के साथ मिलाते हैं, जैसा हमने किसी वन में किया था, जा का मतलब था वो आया, इज़ा जा जब वो आ जाए। तो इसी तरह से ये एक कंडीशनल मीनिंग देता है इज़ा जब माजी के साथ आता है, और मीनिंग को ये मुजारे की तरफ ले जाता है। व इज़ा कीला, और जब कहा जाता है, लहुम उनसे। काला का मतलब होता है उसने कहा। अब हमने काला का टेबल कर लिया है, तो आप ये नोट करते रहें कि जहां पर भी काला के टेबल का कोई भी वर्ड यूज होता है, तो वो बात जिससे कही जाती है उसके साथ ला आता है, जिससे कही जाती है उसको ला के साथ बताया जाता है। काला उसने कहा, लहू उसको, ठीक है। इसी तरह से काला लकुम उसने कहा आप सबको, काला ली उसने कहा मुझको, और काला लना उसने कहा हम सबको। तो जब भी कोई बात किसी से की जाती है, काला का वर्ड इस्तेमाल होता है डिफरेंट फॉर्म में, माजी हो सकता है, मुजारे हो सकता है, अमर हो सकता है, जिसके लिए भी वो कहने का वर्ड यूज होता है, जिसको वो बात कही जाती है उसको ला के साथ बताया जाता है। तो यहाँ पर हुआ कीला लहुम, कहा जाता है उन सब से। जी ये चीज आप लोगों को समझ में आई कि जब किसी से कोई बात की जाती है, जिससे बात करते हैं उसको ला के साथ बताते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ गया। समझ आ गई ना? बस ये एक बात आपको याद मैडम अगर मना करना हो तो लाल बताएंगे ना, वैसे तो नहीं। वो वाला ला डिफरेंट है जी, वो तो ला है, लाम के साथ अलिफ होता है। ये तो ला है, लहू लहुम लका ली वाला ला, ये ला ये नहीं है। हरफ है ना ये। जी जी, अच्छा हर्फ अच्छा है अच्छा जर। अच्छा, ठीक है। ये अच्छा हरफ लाहुम है। की बात हो रही, मैं आगे चलूँ। जी जी ठीक है। हाँ जी, ला जो है ना वो तो नहीं के लिए होता है। दैट इज मैडम ला। एक दफा रिपीट कीजिएगा प्लीज। जी अच्छा, काला का मतलब होता है उसने कहा। काला के टेबल में से कोई सा भी वर्ब अगर यूज होता है, वो सब कहने के मानों में होता है ना, वो कहता है, वो कहेगा, कहो, उसने कहा। तो जिस भी फॉर्म में काला यूज होता है, जिससे वो बात की जा रही होती है, जिसको कहा जा रहा होता है, उसको ये लाम जबर ला के साथ बताया जाता है। जैसे यहाँ पर है कीला लहुम, कहा जाता है उन सब से। अगर ये हम लहुम की जगह कुछ और ला के साथ लगा लेते हैं, तो वो मीनिंग इसका इस तरह से चेंज हो जाएगा। काला उसने कहा, लहू उससे कहा, ठीक है। इसी तरह से काला के साथ अगर हम लगा लगाते हैं तो हम कहेंगे कि उसने आपसे कहा। काला के साथ ली लगा दें तो उसने मुझसे कहा। इसी तरह काला के साथ आप लना लगा दें, तो अगर काला के साथ लगाएंगे ना तो उसका मतलब हो जाएगा उसने कहा हम सबसे। अगर यकूलू आ जाता है वर्ड, तो यकूलू के साथ आप ली आ जाता है, तो ये हो जाएगा कि वो कहता है मुझसे, या वो कहेगा मुझसे। तो जिससे कहा जा रहा होता है उसको लाम का जो ये प्रपोजिशन है ये यूज किया जाता है, जिससे कहते हैं बात को। अब आप सब कुछ कह रहे हैं ना मुझे, तो मैं कह सकती हूँ कि कुल तुम ली, आप सबने कहा मुझसे। इसी तरह से आप सब अगर अगर कह रहे हैं तो मैं ये कह सकती हूँ तकुलूना होगा ना उसका, तकुलूना ली, आप सब कहते हैं मुझसे, या आप सब कहेंगे मुझसे। जी अहमद भाई, समझ आया आपको? जी मैम समझ आ गई मुझको, थैंक यू। अब क्या कहा जा रहा है? ला तुफसिदू फिल अर्द, ये है ला तुफसिदू, ठीक है। प्लूरल है, चार उंगली के साथ करेंगे। ला तुफसिदू फिल अर्द, ना फसाद फैलाओ जमीन में। फिल अर्द तो आपको समझ आ गई ना बगैर बताए कि ये इसका मतलब है जमीन में। ला का मतलब नहीं। अब तुफसिदू ही एक नया वर्ड है बीच में। तुफसिदू फसाद ना फैलाओ। कालू तो उन्होंने कहा, या यहाँ पे ट्रांसलेशन में जैसे लिखा होता है कि तो वो कहते हैं। जब उनसे ये कहा जाता है, जब पहला हमने मीनिंग इस तरह से किया इज़ा की वजह से, तो उस इज़ा का असर यहाँ तक आ रहा है। और जब कहा जाता है उनसे फसाद ना फैलाओ जमीन में, कालू तो वो कहते हैं, क्या कहते हैं? इन नमा नहनु मुस्लिहून,
हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं। इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं। ये इन्नमा जो है ना, ये मीनिंग देता है ताकीद की तरह से ना, स्ट्रेस देने के लिए कि बस भाई हम तो बस, या हम तो सिर्फ, और ये जो बात है हम तो नहीं, सॉरी इसके अंदर है नहनु की वजह से मैं हम तो कर रही हूँ। इन्नमा का मतलब होता है बस, सिर्फ, महज। इन्नमल आमालू बिन्नियात, हमने QC1 में किया था कि अमाल तो बस नियतों पर है। तो यहाँ भी यही है कि हम तो बस क्या कर रहे हैं, इस्लाह करने वाले हैं। तो ट्रांसलेशन करते वक्त इन्नमा के साथ जो आपका अगला इस्म आ रहा था उसको हम ट्रांसलेशन में पहले ले आते हैं। इन्नमल आमालू बिन्नियात, तो अमाल को हम बोलते वक्त पहले लाते हैं, अमाल तो बस नियतों पर है। इसी तरह से यहाँ पर है इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं। तो ये हम जब उर्दू में ट्रांसलेशन इसको करते हैं तो ये बेहतर ट्रांसलेशन लगता है कि समझने वाली बात होती है। अगर हम ऐसे करें बस हम तो इस्लाह करने वाले हैं, बात तो बन जाती है लेकिन ताकीदन इसको पहले लाते हैं। तो अरबी ज़बान की ये खूबी है कि इसमें जब कोई ताकीद या जोर पैदा करना होता है, जुमले में स्ट्रेस डालना होता है, तो उसके लिए कुछ एक्सप्रेशन यूज किए जाते हैं। वो या एक्सप्रेशन यूज कर देते हैं, या फिर ये होता है कि जो एक नॉर्मल प्लेसमेंट होती है ना वर्ड्स की इन अ सेंटेंस, उस नॉर्मल प्लेसमेंट को चेंज कर दिया जाता है जोर डालने के लिए। जिस चीज पर जोर डालना होता है उसको पहले ले आते हैं, चाहे वो नॉर्मल जब आप बना रहे हो सेंटेंस या नॉर्मली आप स्टेटमेंट देखें तो उसको एक अपनी खास जगह पर होना होता है, बट जब स्ट्रेस करना होता है या समझानी होती है कोई चीज, तो जिस चीज को इम्पोर्टेंस दी जाती है उसको जुमले में पहले ले आते हैं। ये कुरान का, ये भी एक उस्लूब है कुरान का। अब मुनाफिकीन देखने में मुसलमान थे मगर अंदर से कुफ्र पे अमल करते थे। मुनाफिक की यही तो निशानी होती है ना कि वो सच्चा नहीं होता, सामने सच नहीं उसका नजर आता। तो मदीना और आसपास के दुश्मनों के वफादार थे वो लोग, और मुसलमानों के हक में बिल्कुल भी सिंसियर नहीं थे वो। और जो शख्स इस्लाम को नहीं मानता और अपनी ख्वाहिशात पे चलता है, अल्लाह ताला के हुक्म रूदी करता है, तो उसकी सारी बातें जो हैं वो फसाद का सबब ही बनेगी। जब उनसे कहा जाता था कि फसाद ना फैलाओ, तो कहते थे कि भाई हम फसादी थोड़ी हैं, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। तो आज हम अपने इर्द गिर्द भी बहुत से ऐसे लोगों को देख सकते हैं जो कि बज़ाहिर खुद को इस्लाह करने वाला और बेहतरी करने वाला क्लेम करते हैं, बट हम खुद समझते हैं कि वो लोग ऐसे नहीं है जैसा वो पोस्ट कर रहे हैं। तो इसका तर्जुमा एक मरतबा हम दोहरा लेते हैं। व इज़ा क़ीला लहुम, और जब कहा जाता है उनसे, ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द, फसाद ना फैलाओ जमीन में, आलू, तो वो कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। इस आयत में कोई किसी का क्वेश्चन तो नहीं है? मैम इन्ना करके जो आया है तो उसमें वो बेशक करके नहीं कहेंगे कि बेशक हम? देखिए अगर वो सिर्फ इन्ना होगा तो हम कहेंगे बेशक। जब वो इन्ना प्लस माँ हो जाएगा तो वो एक और वर्ड का मीनिंग देगा। अच्छा, फिर इन्ना माँ जो होगा वो बस, सिर्फ, महज, द ओनली रीजन, या मतलब इट्स ओनली, इस तरह की मीनिंग देगा। तो आप Thank you. जैसे जैसे हाँ आप पढ़ेंगे कुरान के मीनिंग को आप देखते जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि बाज़ दफ़ा छोटे छोटे जो वर्ड्स होते हैं वो दो मिलकर कोई मीनिंग देते हैं, अलग अलग उनका डिफरेंट मीनिंग होता है, बट जब वो मिलकर आते हैं तो वो एक डिफरेंट मीनिंग के साथ आ जाते हैं। ठीक है जी, थैंक यू। नेक्स्ट आयत देखते हैं हम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून वलाकिन ला यशउरून, जान लो बेशक वो वही हैं फसाद मचाने वाले, और लेकिन वो नहीं समझते। अला, ये वर्ड देखें, अब अगर आप अलग अलग देखें तो अ का मतलब हमने क्या किया था कि क्या होता है, क्या? क्या, ठीक है। और ला का मतलब क्या होता है, ना, नहीं। नहीं। अब ये
دونوں جب مل کر الگ الگ آپ کو لگ رہے نا، یہ وہ والا آ نہیں ہے اور نہ یہ نہیں والا لا ہے، لیکن دیکھنے میں غلط فہمی ہو سکتی ہے کہ شاید یہ وہی لفظ ہیں. تو یہاں اس کا میننگ ہے الا. تو یہ الا کا جو ورڈ ہے یہ ایک طرح سے ایک ایکسپریشن ہے جو بتایا جا رہا ہے کہ جان لو، سن لو، بیویئر. جیسے اب کسی کو کچھ چیز سمجھا رہے ہوتے ہیں نا تو اس کو آپ زور دے کے کہتے ہیں سن لو، غور سے سنو. تو یہ ایک ایکسپریشن ہے، پے اٹینشن، کوئی بات امپورٹنٹ آنے والی ہے. میڈم ایک جی چیز ہم نے آپ نے ہی پڑھائی ہے کہ الف سے کوئی چیز شروع نہیں ہوتی کوئی بھی، وہ فعل کے لیے تھی صرف. نہیں تو اب الف سے شروع ہو رہا ہے الا. الف کدھر ہے جی؟ آپ مجھے بتائیں یہ الف کہاں ہے؟ اچھا یہ حمزہ ہے. حمزہ ہے. جی جس اچھا الف پہ حرکت ہوتی ہے وہ الف ہوتا ہی نہیں ہے، وہ تو حمزہ جی ہوتا جی ہے. جی جی ٹھیک ہے نا، تو یہ اچھا حمزہ ہے. تو ٹھیک ٹھیک. الا کا مطلب ہے اسی طرح سے ایک آپ کو بڑی مطلب کامن سی آیت ہے، بڑی مشہور ہے، بہت کوٹ ہوتی ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. جان لو کہ دلوں کا اطمینان جو ہے وہ مطلب قرآن میں ہے. تو وہ بھی اللہ سے ورڈ شروع ہوتا ہے نا، کہ اللہ کا ذکر جو ہے اس میں دلوں کا اطمینان ہے اللہ کے ذکر میں. اور ذکر کیا ہے؟ قرآن، جو بھی اللہ کا ذکر ہو اس میں. اس کے بعد ہے انہم، یہ ہے ڈاکٹر احمد وہ والا انا جو بے شک والی بات ہے نا، انہم جی بے شک وہ سب. ٹھیک ہے، اب انہم بے شک وہ، ہم المفسدون وہ سب فساد مچانے والے ہیں. پہلے آیا بے شک وہ، اسٹریس کے لیے ایک ورڈ آ گیا انا، بے شک کا، بے شک وہ، پھر کہا جا رہا ہے وہ فساد مچانے والے. تو جب بھی ایسی کنسٹرکشن ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہی فساد مچانے والے. جس طرح سے آتا ہے نا انا کا انت الغفور الرحیم، تو انا کا بے شک آپ، انت الغفور الرحیم آپ بخشنے والے ہیں. تو اس کو ہم ٹرانسلیشن کیا کرتے ہیں کہ بے شک آپ ہی بخشنے والے. اسی طرح سے انہم ہم المفسدون کا مطلب ہے بے شک وہی ہیں فساد مچانے والے. تو جب دو پروناؤنس ایک جیسے ساتھ ساتھ آتے ہیں، جیسے انا کے ساتھ تو کا آئے گا نا، انا انتا تو نہیں آتا، انا کا ہوتا ہے. تو انا کا آ گیا، اس کے بعد انتا آ گیا. اسی طرح سے انا ہو آ گیا، اس کے بعد ہوا آ گیا. اسی طرح انہم آ گیا، پھر اس کے بعد ہم آ گیا. تو پھر ہم اس کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں بے شک وہی، بے شک تو ہی، بے شک آپ سب ہی، اس طرح سے. جی یہ پوائنٹ کلیئر ہوا سب کو؟ جی میم یہ اسٹریس کرنے کے لیے کسی پوائنٹ ہاں کو جی ہوگا نا. جی کسی اسٹریس کرنے کے لیے. تو دونوں دو پروناؤن جو ہیں وہ ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں، جی صحیح. یا کبھی کبھی ناؤن اور پروناؤن آ جائیں گے. ضروری نہیں کہ ایوری ٹائم یو سی ٹو پروناؤنس ٹوگیدر، مے بی ون پراپر ناؤن آ جائے اور اس کے ساتھ ایک پروناؤن آ جائے، تو وہ بھی اسٹریس کے لیے ہوتا ہے. تو جیسے میم جیسے وہ ان اللہ جیسے هو التواب الرحیم، ان اللہ هو التواب الرحیم، بے شک جی جیسے جی یہاں بالکل پہ ایسے، جی بالکل اسٹریس ایسے کے لیے نا. کہ اپنے ناؤن نام، آ ہاں پراپر نام آ گیا، اس کے ساتھ آپ کا پروناؤن آ گیا، یا پھر دو جی. پروناؤن سملر جو مطلب میننگ والے ہوتے ہیں وہ ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ. لیکن جو ورڈ ہے وہ اردو میں لیکن جیسا ہی ہے، تو وہ بھی ملتا جلتا ورڈ ہے، تو ہم اسے بھی آرام سے سمجھ لیتے ہیں. لا یشعرون وہ نہیں سمجھتے، شعرا یشعرو لا یشعرون یعنی کہ وہ سب نہیں سمجھتے. ایسا مسلم معاشرہ جہاں قرآن و سنت پر عمل نہ ہو وہاں فساد ہی ہوتا رہے گا، اگرچہ وہاں کے لوگ تہذیب کی بات کریں، کتنے بھی مہذب ہوتے رہیں، لیکن اگر قرآن و سنت کو نہیں مانتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں، مانتے تو ہیں لیکن عمل نہیں کرتے ہیں، تو وہاں فساد ہوتا رہے گا. اپنے ارد گرد دیکھیں کیا ہمارے یہاں بھی کتنے فساد ہو رہے ہیں. یہ تو بہت سمپل ورڈ سے سارے. الا انہم ہم المفسدون، جان لو بے شک وہ وہی ہیں فساد مچانے والے. وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ اور لیکن وہ نہیں سمجھتے.
तो अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट आयत देखते हैं हम, ये थोड़ी सी 2 लाइनों में आगे आयत हमारी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ वलाकिन ला यअलमून। और जब कहा जाता है उनसे ईमान लाओ जैसे लोग ईमान लाए, तो वो कहते हैं क्या हम ईमान लाएं जैसे ईमान लाए बेवकूफ लोग। जान लो बेशक वो वही बेवकूफ हैं लेकिन वो नहीं जानते। ऑलमोस्ट सिमिलर वर्ड्स के साथ ही ये आयत भी है। वइज़ा क़ीला लहुम, और जब कहा जाता है उनसे आमिनू, ये अमर का इशारा है, आमिनू ईमान लाओ। तो 2 ये वर्ड आपने देखे होंगे एक जैसे, एक आमिनू और एक आमनू। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो। तो आमनू और आमिनू दोनों वर्ड बहुत यूज हुए हैं कुरान में। जहां आप आमनू लिखा देखें तो उसका मतलब होता है वो सब ईमान लाए, और आमिनू का मतलब होता है आप सब ईमान लाओ। तो ये डिफरेंस है दोनों का। आमिनू, मैडम रिपीट कीजिएगा जरा। ये कमांड देखिए, हो जाती है, आमिनू इज कमांड। यस दिस इज और कमांड। दूसरा वाला का आमनू, उसमें मीम पर जबर है, मीम पर जबर आमनू। होगा आमनू। जैसे है ना फ्रेज है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो आमनू का मतलब होता है वो सब ईमान लाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो सब लोगो जो ईमान लाए हो। और आमिनू का मतलब होता है कि ईमान लाओ, तुम सब ईमान लाओ। ये थोड़ा बारीक सा ठीक है। फर्क है, तो ये आप यू कैन अप्रिशिएट इट व्हेन यू आर रीडिंग द कुरान। कमा, जैसा के, शुरू में हमने किया था ना, कमा सल्लैता, जैसा के। तो कमा का मतलब होता है जैसा या जैसा के। आमनन नासु, आमना का मतलब होता है वो ईमान लाया। ये भी एक फेल है डिफरेंट टाइप का, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। तो आमना का मतलब वो ईमान लाया, और आमनू का मतलब वो सब ईमान लाए। बस अब ये 2 इसके फिलहाल समझ लीजिए। आमना वो ईमान लाया, एक और सिंगुलर है, एक और आगे वो आमीनू वो है जो हम जमा है। आमनू जो है वो प्लूरल है, बस। ठीक है ना। तो जैसे कि ईमान लाए, कौन ईमान लाए? अन्नासु, लोग। आमनन नासु, लोग ईमान लाए। कालू, तो ये जवाब चल रहा है ना कि जब उनसे ये कहते हैं तो वो क्या कहते हैं? अनुमिनु, यहाँ पे वही सवालिया आपका क्वेश्चन वाला क्या? नुमिनु, हम सब ईमान लाए। कमा, जैसा कि। मैडम आमनस ये सुफहा, जी। मैडम एक छोटी सी चीज पूछनी, कुरान में बहुत ज्यादा अक्सर जगह पे आता है जब डिस्कशन हो रही होती है, एक कहता है फिर दूसरा कहता है, यानी तो वो हमेशा ब्रेक कालू से या कीला से ही होगी कि जहाँ हमें पता चले कि ये अल्लाह ने कहा, ये फरिश्तों ने कहा, ये कुरान ने कहा, जी तो जी, ये जहाँ कालू पे, से ही होता जी जी, जहाँ पे डायलॉग्स हो रहे होंगे ना, है। वहां जी पे जी आपको काला के डिफरेंट वो मिलेंगे कि जब उनसे कहा जाता है तो फिर वो ये कहते हैं, फिर वो ये कहते हैं, वो आपको पता चल जाएगा। वो जब आप ट्रांसलेशन समझने लगेंगे ना, तो आप खुद ही जी जी पहचान लेंगे कि यहाँ पर क्या है। और हमेशा, अभी तो इस लेवल पे तो नहीं, लेकिन जैसे एडवांस लेवल्स होते हैं तो उसमें ये रिकमेंड किया जाता है कि जब भी कहीं काला का वर्ड आए, अव्वल तो बहुत क्लियर होती है, ये बात समझ आ जाती है। लेकिन कभी होता है कि काला को नहीं लिखा गया, और ऐसे ही एक रवां सा एक पैराग्राफ होता है जिसमें सारी बात की जा रही है, तो वो उसमें फ से पता चलता रहता है, पस फिर ये हुआ, पस फिर उसने ये कहा। तो वो ऐसे आप पहचान लेते हैं कि ये कुछ लोगों में ये डायलॉग्स हो रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू। ठीक है जी। अच्छा, तो फिर उन्होंने ये कहा कि क्या हम ईमान लाए जैसा कि ईमान लाए असुफहा, बेवकूफ। सुफहा कहते हैं बेवकूफ को, जमा है ये, इसकी वाहिद अभी हम करेंगे स्लाइड्स में एंड में जाके। तो हम ऐसे ईमान ले आए जैसे बेवकूफ ईमान लेकर आए। अला, वही एक्सप्रेशन आ गया, जान लो, इन्ना हुमुस सुफहा, कि बेशक वो
وہی تو بے وقوف لوگ ہیں. جیسے وہاں پہ تھا نا بے شک وہی فساد کرنے والے ہیں, اسی طرح یہاں پر بھی انا کے ساتھ ایک دفعہ ہم آیا پھر دوبارہ بھی ہم آ گیا. وَلَٰكِن لَا يَعْلَمُونَ وعدہ وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ, اور وہ سب نہیں جانتے, نہیں شعور رکھتے, نہیں سمجھتے, اور یہاں پر ہے کہ لیکن وہ نہیں جانتے. الناس جو ہے اس سے مراد ہے یہاں پر صحابہ کرام, کیونکہ صحابہ کرام کو تو جیسے ہی مطلب ہوتا تھا تو وہ فوراً ایمان لے آتے تھے, بلا چون چرا بلا حیل و حجت وہ ایمان لے آتے تھے. تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا ہم ان کی طرح ایمان لے آئیں جو بے وقوف ہیں, فٹافٹ ایمان لے آتے ہیں. تو مراد ہے صحابہ کرام جو کہ اس وقت بھی اور آج تک کے لیے بھی سچے مومنوں کے لیے بہترین رول ماڈل ہیں. منافقین سے جب کہو تو وہ کہتے تھے کہ ہم ایسا ایمان نہیں لاتے, جیسے آج بھی ہمارے ارد ایسے لوگ موجود ہیں کہ اب ان سے کوئی بات کی جائے تو وہ اس میں ہیل و حجت نکالتے ہیں کہ یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, اس کو ہم کیسے مان لیں, یہ تو ماننے والی بات نہیں ہے. تو تب بھی ایسے لوگ تھے اور آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں. اور ان سب کے لیے جو وہاں کے لوگ تھے ان کے لیے پیسہ پوزیشن بہت اہم تھی. انہیں یقین نہیں تھا کہ مدینہ میں جب یہ لوگ آ گئے ہیں مسلمان تو ان کے ارد گرد تو دشمن ہے. ان کا خیال تھا کہ یہ دشمنوں میں بچ ہی نہیں سکیں گے مسلمان, اس لیے وہ چاہتے تھے کہ ان کے ساتھ وہ بگاڑے نہیں. وہ مشرکوں اور یہودیوں سے بھی گہرے تعلقات رکھنا چاہتے تھے. وہ اخلاص کے ساتھ اسلام کی پیروی کرنے والے مسلمانوں کو بیوقوف سمجھتے تھے, اور آج بھی ایسا ہے کہ اپنی پوزیشن کے لیے, اپنے فائدے کے لیے جو ہے مسلمان جو بظاہر مسلمان ہیں وہ مشرکوں اور یہودیوں کے ساتھ بھی گہرے تعلقات رکھتے ہیں, اور نہ ادھر کے ہیں اور نہ ادھر کے ہیں. دونوں دو کشتیوں میں جن کے پاؤں ہوتے ہیں وہ پھر صحیح منزل تک نہیں پہنچ پاتے. دو رخ ان اس کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ دو رخوں میں ڈیوائڈ ہوتے ہیں. جی بالکل, مطلب ان کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کہاں کون سا رخ ان کا ٹھیک ہے. لیکن ان کو بھی مرنے کے بعد ہی اپنی بیوقوفی کا احساس ہوا ہوگا, اور کچھ لوگوں نے تو اپنی زندگی میں ہی دیکھ لیا کہ مسلمانوں کو کوئی تباہ نہیں کر سکا تھا, اور مسلمانوں کا عروج بھی انہوں نے اپنے سامنے دیکھ لیا. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ مسلمان کتنے کم تھے اور ان کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان پر غلبہ دیا تھا. تو یہ ایک بھی تو مرتبہ جی منافقین ہوئے نا. جی منافقین ہی دو رخے ہوتے ہیں نا. اب وہ صرف آسانی کے لیے اشارہ ایسا بنا دیا گیا کہ یہاں پر وہ ہے کہتے یہ تھے اور کرتے یہ تھے, فساد پھیلاتے تھے اور کہتے تھے ہم تو اصلاح کر رہے ہیں. تو ترجمے کو ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. سن لو بے شک وہی لوگ فساد کرنے والے ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ تو کہتے ہیں کہ ایسے ایمان لے آئیں, ایمان لاؤ جیسے لوگ ایمان لائے, تو کہتے ہیں کہ کیا ہم بیوقوفوں کی طرح ایمان لے آئیں. سن لو خود وہی بیوقوف ہیں لیکن وہ جانتے نہیں. آپ کو پتہ جو بیوقوف ہوتا ہے وہ کبھی نہیں مانتا کہ میں بیوقوف ہوں, وہ ہمیشہ خود کو بہت عقل مند سمجھتا ہے. اچھا جی, اس میں ہمارے لیے دیکھیں کہ کیا ہے کہ منافقین فساد پھیلاتے ہیں اور خود اصلاح کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں. وہ بیوقوف ہیں کیونکہ انہوں نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دی ہے. اس کا مطلب ہوا کہ دنیا کو ترجیح دینے والا بیوقوف, اس کا یہ رزلٹ. تو اس آیت کی روشنی میں ہمارے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من الشقاق والنفاق وسوء الاخلاق, کہ اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ میں آتا ہوں بدبختی سے اور نفاق سے اور برے اخلاق سے. تو بڑی مطلب تینوں جو ورڈ ہے نا اس کے, شقاق, نفاق, اخلاق, ایک جیسے ورڈ. تو بس یہ تین ورڈ اوپر نیچے کر کے آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں کہ اللہم اے اللہ, اس کے بعد ہے انی بے شک میں, اعوذ بکا پناہ میں آتا ہوں تیری. کس چیز سے آنا ہے پناہ میں؟ من الشقاقی, پھر نفاقی, وسوء الاخلاق یعنی کہ برے اخلاق سے. جی سمرا.
میم سوری مسٹیکنلی. اچھا تو یہ سوء اخلاق کیا ہوتا ہے آپ کی جو مطلب اخلاقی کیا کہتے ہیں برے اس کو؟ اخلاق. برا اخلاق. اخلاق یعنی کہ جو آپ سمپل ورڈ میں کہہ سکتے ہیں مورل کرپشن جو ہوتی ہے اس کو آپ برے اخلاق میں شامل کر سکتے ہیں. تو پلان کرنا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ قرآن و سنت کی روشنی میں خود کو بہتر سے بہتر بنانے کا پلان کرنا ہے. اسم اور فعل دیکھتے ہیں اس میں مصلحون. اب مصلحونا جمع ہے تو اس کی واحد کیا ہے مصلحون کی؟ مصلح. مصلح. آخری حرکت کے ساتھ مصلحن. مصلحن. اگر مصلحن ہوتا تو کیا جمع ہوتی؟ مصلحین. ہوتا تو مصلحون ہوگا. نہیں اگر تو مصلحن ہوتا ہے تو مصلحونا ہوتا ہے. اگر مصلحن یا مصلحن ہوتا ہے تو مصلحینہ ہوتا ہے. مصلحین. ٹھیک ہے نا, یہ فرق تھا. اسی لیے آخری حرکت کی بڑی امپورٹنس ہے. اگر مصلح لکھا ہوا ہے کوئی بھی حرکت نہیں ڈلی ہے تو کم سے کم یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ مصلحن نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر یہ مصلحن ہوتا تو ایک اس کے ساتھ الف لگا رہتا ہے ایکسٹرا میں. تو کوئی بھی حرکت نہیں ہے تو پھر آپ دونوں کو لکھنا ہو تو دونوں چوائسز جو ہے کریکٹ ہے, مصلحونا اور مصلحینہ دونوں کی. پھر ہے مفسدونا, یہ بھی وہی ویسا ہی ورڈ ہے. تو مفسدونا کا واحد کیا ہوگا؟ مفسدون. مفسدون. اچھا جی, اور کیا ہے السفہاء. سفہا جو ہے یہ ڈفرنٹ سا ورڈ ہے, نیا ورڈ ہے, تو اس کی واحد ہوتی ہے سفیہن. سفیہن سفہاء. دیکھیں سفہاء ہے اور سفیہن ہے, یہ فرق ہوتا ہے. اور کیا ہے, بس اسم تو یہی ہے. اب فعل دیکھتے ہیں اس میں. ہمارے پاس جو ہم نے QC1 میں کیے ہوئے ہیں صحت مند افعال, اس میں سے کون سا آ رہا ہے؟ یشعرون. یشعرون وہ سب سمجھتے ہیں, اور یشعرو اس کا واحد ہوگا اور اس کا پھر ماضی بنے گا شعرا. شعرا یشعرو اشعر شاعر مشعور شعور. شعرا اس نے سمجھا, تو شاعر کیا ہے سمجھنے والا. اب یہ وہ والے جو ہمارے شاعر ہوتے ہیں وہ بھی سمجھنے والے ہی ہوتے ہیں نا, کچھ زیادہ ہی سمجھتے ہوتے ہیں. اچھا جی, اور کیا ورڈ ہے یعلم. تو یعلمون کا کیا ماضی کیا ہوگا یعلمون کا؟ علم. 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 علیما. ہاں علیم. علیما یعلم. سمع. بالکل. علم, عالم, معلوم اور علم. اس کے علاوہ اور کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے؟ نہیں نا, اینڈ پہ تو پہلے ہی آ گیا. تو اب کمزور افعال بھی ہم نے کرنے شروع کر دیے ہیں, تو اب ہم اس میں کمزور افعال جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. قالو. ٹھیک ہے, سب سے پہلے کالا جو آیا سب سے پہلے کالا. میں وہ بتاؤں ابھی ہے. قالو مطلب کالا اور کانا, یہ اتنی دفعہ آئیں گے, ہر دفعہ آپ کو ملیں گے. یہ جب ہم کر لیں گے نا تو پھر آپ ان کو پہچان رہے ہوں گے تو آپ کہیں گے کہ یہ تو بار بار آ جاتے ہیں. تو قالو تو قالا سے آئے گا یہ, ٹھیک ہے نا. قالا یقولو قل قائل مقول اور قول. سسٹر نصرت آپ اپنا مائک کائنڈلی بند کیجیے گا, پھر جب ضرورت ہوئی تو پھر بے شک کھول دیجیے گا. تو الحمدللہ ہماری آیت جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی یہ والی, یعنی کہ 2 صفحہ نمبر 2 کا اشارہ سی جو ہے وہ ہم نے کمپلیٹ کر دیا. اب ہم چلتے ہیں اشارہ ڈی کی طرف. ان آیات میں کوئی چیز آپ کو مشکل تو نہیں لگی نا؟ سارے الفاظ جانے پہچانے, کچھ نئے تھے obviously نئے بھی تھے, لیکن یہ کہ نئے بھی آئے گئے مشکل نہیں لگا. تو یہ ایک ہماری ساتھی ہیں جو پوچھ رہی ہیں کہ کلاس ہو رہی ہے اور
लिंक चाहिए। लिंक मैं इतना क्लियरली बता चुकी हूँ कि लिंक जो है वो सेम है, उसको संभाल के रखें। तो आप में से काइंडली कोई ग्रुप पे लिंक को एक दफ़ा शेयर कर दें ताकि वो भी देख लें और ज्वाइन कर। तो ये आ जाए जी कोर्स सफ़ा नंबर 2 का इशारा डी। 4 हमारे जो इशारे हैं एक दूसरे सफ़े के। काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ और दो रुखे। शॉर्ट में काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। अब हमारा इशारा जो चौथा है वो है दो रुखे। पहले अभी जो हमने किया उसमें हमने ये देखा कि मुनाफिकीन जो हैं उनके बारे में मजीद बताया जा रहा है कि मुनाफिकीन जो है वो फसादी हैं और बेवकूफ़ हैं। वो खुद को बहुत अक्लमंद और समझते हैं कि वो जो है इस्लाह करने वाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला उनको बार बार उनकी जो अखलाकी बीमारियां हैं उनके बारे में अल्लाह ताला बार बार हमको बता रहे हैं। मुनाफिकीन जो है वो दो रुखे हैं और मजाक उड़ाने वाले हैं। अल्लाह ताला उनको सरकशी में बढ़ाता है, वो नुकसान उठाने वाले हैं और हिदायत याफ्ता नहीं हैं। तो ये नए जो वर्ड्स हैं, नए फ्रेजेस हैं, उसको आप देखें तो जो हाईलाइटेड वर्ड हैं वो हमारे लिए नए हैं। और जो हमारे दो चैलेंजेस हैं वोकैबुलरी और ग्रामर। वोकैबुलरी हम सीख रहे हैं पॉइंटर्स और फ्रेजेस के ज़रिए, और ग्रामर हम कर रहे हैं TPI और जो हमारे शॉर्ट डायलॉग्स हैं अरबी बोलचाल के उनके। तो इस तरह से हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए आसानी बनती जा रही है। तो पहली आयत हम देखेंगे, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ा लकुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा खलौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मआकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए तो कहते हैं हम ईमान ला चुके, और जब तन्हा होते हैं साथ अपने शैतानों के तो कहते हैं बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, हम तो बस मजाक कर रहे थे। व इज़ा लकू, लकू का मतलब होता है वो सब मिले। इज़ा आ गया तो इज़ा ने उसको कंडीशनल कर दिया। और जब वो मिलते हैं, तो जब भी कंडीशन आती है कोई भी तो उसका एक रिस्पॉन्स भी होता है आगे। जब वो मिलते हैं तो क्या होता है वो अभी हम देखेंगे क्या होता है। व इज़ा लकू, और जब वो मिलते हैं, अल्लज़ीना उनसे जो आमनू ईमान लाए। अभी पिछली साइड में हमने देखा था ना आमिनू तुम सब ईमान लाओ, तो आमनू वो सब ईमान लाए। तो जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, कालू आमन्ना, तो कहते हैं हम ईमान ला चुके हैं। ये उसका रिस्पॉन्स है। जब वो मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ला चुके। ये इसका इज़ा का ये मतलब इफेक्ट होता है सेंटेंस के ऊपर। कालू तो वो सब कहते हैं आमन्ना, हम सब ईमान लाए। किसी भी फेल के एंड में आपको नून अलिफ ना लिखा नजर आए तो वो समझ जाए कि वो काम हमने किया है। जैसे फतहना हमने खोला, नसरना हमने मदद की, समेअना हमने सुना। इसी तरह से कुलना हमने कहा, आमन्ना हम ईमान लाए। तो क्योंकि पीछे कॉन्टेक्स्ट में बात ये हो रही है कि जब वो मिलते हैं तो वो कहते हैं, फिर इसका ट्रांसलेशन किया गया है कि हम ईमान ला चुके। ये वइज़ा पास्ट टेंस खलौ, में आमन्ना पास्ट जी टेंस जी में हो जाएगा। जी जी पास्ट टेंस में है, लेकिन इज़ा आया हुआ है ना पहले। अब लकू जो है वो भी पास्ट टेंस है। लकू का मतलब होता है वो सब मिले, लेकिन जब इज़ा आता है तो वो जो पास्ट इज़ा आएगा भी पास्ट के साथ ही। जब ये पास्ट के साथ आता है तो ये पास्ट के मीनिंग को प्रेजेंट में कर लेता है। लका के रूट वर्ड क्या है? लकू लका लकू जो है ये लका है। नहीं, ये लकिया है, लाम काफ और या। ये डिफरेंट उसमें आएगा, ये एंड में हम करेंगे इस पैटर्न की।
یہ لقیہ اس کا جو ماضی ہے نا سنگل وہ ہے لقیہ. اب لقیہ دیکھا آپ نے تو آپ کو سمجھ آ گئی ایک لام ہے ایک قاف ہے ایک یا ہے. تو اس کا مطلب ہے یا جو دکھ رہا ہے نا وہ یا ہی ہے, وہ چینج نہیں ہوگا. جب ہم کریں گے تو زیادہ اور ڈیٹیل سے آپ کو میں انشاءاللہ سمجھا. تو وَإِذَا لَقُوا وہ جب ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم ایمان لا چکے. پھر وَإِذَا خَلَوْا, خلو کا مطلب ہوتا ہے وہ علیحدہ ہوئے, وہ تنہا ہوئے, مطلب کسی سائٹ پر ہو جانا نہیں ہوتا, جیسے کہ آپ ایک سائٹ پر ہو گئے, الگ ہو گئے سب سے. خلوت تنہائی میں. ہاں خلوت خلوت ہو گئے, الگ ہو گئے, خلوت کی طرح سے وہی کھلا خالی ورڈ بھی ہے نا, خالی ایک کھلا جو یوز کرتے ہیں شادی میں, وہ کھلا لے لیا ان لوگوں نے, اور وہ اسی سے نکلا ہوا ہے. وہ بھی اسی طرح کا ورڈ ہے, اس میں بھی اس کا مطلب وہ ڈفرینٹ روٹ لیٹرز ہیں اس کے, اس کا بھی مطلب الگ ہو جانا ہی ہے, چھوڑنا, بلکہ اس کا مطلب ہے چھوڑنا. وہ بھی صحیح آپ نے پکڑا ہے اس کو جا کے کہ یہ اس سے ملتے جلتے میننگ کے ساتھ ہے. اللہ سے خلو اللہ اور الہ طرف یا ساتھ, کس کے ساتھ ہوتے ہیں وہ؟ شیاطینہم, شیاطین جمع ہوگی شیطان کی, شیاطینہم ان کے شیطان, یعنی کہ اپنے شیطان. قالو پھر کہتے ہیں جب اپنے شیطانوں کے ساتھ ہوتے ہیں, یعنی کہ جب اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں انا بے شک ہم معکم تم سب کے ساتھ ہیں, انما نحن مستہزئون ہم تو بس مذاق کر رہے تھے. کہتے ہیں وی ور جسٹ جوکنگ. اگر ہم ان کو جا کے کہتے ہیں نا ہم ایمان لے آئے تو یہ ہم مذاق کر رہے ہیں, اصل میں ایسا نہیں ہے, اصل میں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو یہ تو کام آج بھی ہو رہا ہے نا, کہہ دیتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور بعد میں جب اپنے ساتھیوں میں تو کہتے ہیں نہیں نہیں ہم تو ان کے ساتھ ایسے ہی کہہ رہے تھے, آپ کے ساتھ نہیں ہے, ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. تو یہ وہی سینیریو ہے. اور جب وہ ملتے ہیں ان کے ساتھ, اس کو اب دیکھتے ہیں ڈیٹیل میں, کہ منافق جب ایمان والوں کے ساتھ ملتے ہیں تو اپنے ایمان کا اعلان کرتے ہیں اور خود کو بڑا مومن ثابت کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ سب وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے کرتے ہیں تاکہ مسلمانوں کے درمیان رہ کے جو فائدے حاصل کرنے وہ بھی حاصل کر لیں اور کوئی ادھر کی ادھر بھی کر دیں. اور جب الگ ہوتے ہیں, یعنی جب منافقوں کے سردار اور مدینہ کے یہودی جو اس وقت بڑھ چڑھ کے ان کے خلاف ایکٹیو تھے, ان سے جب ملتے تھے تو کہتے تھے ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, اور ہم نے جو یہ ایمان لانے کا اقرار کر لیا کہ آمنا باللہ, یعنی کہ ہم اللہ پہ ایمان لاتے ہیں, تو یہ تو ہم ایسے ہی کہہ رہے ہیں, مذاق کر رہے ہیں. تو الحمدللہ آئی گیس دس آیت از کلیئر. اگلی آیت پہ چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون. اللہ مذاق کرتا ہے ان کے ساتھ اور ڈھیل دیتا ہے ان کو ان کی سرکشی میں, وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں. اللہ یستہزئ, اس کو 2 مرتبہ دہرا دیتے ہیں. اللہ یستہزئ, اللہ مذاق کرتا ہے. اللہ یستہزئ, اللہ مذاق کرتا ہے. بہم ان کے ساتھ. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ, یہ بڑا لمبا فریز ہو گیا, اس کو بھی 2 مرتبہ دہرا لیتے ہیں. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ, اور یمدو وہ ڈھیل دیتا ہے, ہم ان کو, فی میں, طغیانہم ان کی سرکشی. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ, اور وہ ڈھیل دیتا ہے ان کو ان کی سرکشی میں. تو جو ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ کی رسی دراز ہے, اللہ نے ان کو ڈھیل دے رکھی ہے, تو یہ وہی بات ہے کہ اور وہ ان کو ان کی سرکشی میں ڈھیل دیتا ہے. یعمہون, وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں. اللہ نے ان کو ڈھیل دے دی اور بس اسی ڈھیل میں انہیں ڈھیلے ہوئے میں وہ اسی میں بھٹکتے پھر رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ بس ہمیں تو کوئی پوچھنے گچھنے والا نہیں ہے اور ہم بس ایسے ہی ٹھیک ہیں جیسے ہم چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے مذاق کر رہا ہے. وہ وہاں کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاق کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے اللہ پر,
तो बताया जा रहा है कि वो क्या मजाक करेंगे, अल्लाह मजाक कर रहा है उनके साथ। यानी दुनिया में तो उन्हें कुछ नहीं पता चलेगा, दुनिया में सब कुछ फाइन हंकी डोरी सब ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आखिरत में उन्हें पता चलेगा कि अल्लाह उनसे कितना सख्त नाराज है। यहाँ तो चालाकियां चल जाएंगी, सारे जो आपकी हैंकियां फेंकियां हैं सब चल जाएंगी, लेकिन जब आखिरत में उन्हें जहन्नुम के निचले हिस्से में डाला जाएगा तब वो समझेंगे कि ये हमारे साथ क्या हुआ है। एक मरतबा इसके तर्जुमे को दोहरा लें, अल्लाहु यस्तहज़िउ, अल्लाह मजाक करता है, बिहिम उनके साथ, व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम और ढील देता है उनको उनकी सरकशी में, यअमहून वो भटकते फिर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालता बिलहुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुक्तदीन। यही वो लोग हैं जिन्होंने खरीद लिया गुमराही को हिदायत के बदले, बस न फायदा दिया उनकी तिजारत ने और ना थे वो हिदायत पाने वाले। ये आयत जो है ये तो नेक्स्ट पेज पर, लेकिन ये मीनिंग जो है उसके साथ कंप्लीट कर रही है पिछली आयत के साथ, तो इसलिए इसको इस इशारे में रख लिया गया है। उलाइका वो लोग, अल्लज़ीना वो जो, जब ये दोनों सिमिलर मीनिंग आ गए तो फिर वही बात है जो पहले मैंने आपको बताई कि स्ट्रेस के लिए आ रहा है कि यही वो लोग हैं। अब क्या लोग हैं, उनकी क्या खूबी बताई जा रही है कि उन्होंने क्या किया है, कैसे लोग हैं ये अगर अलहदा होता तो हम इसे पढ़ते इश्तरा, ठीक है। अब क्योंकि मिलाकर पढ़ रहे हैं तो उलाइकल्लज़ीना इश्तरऊ पढ़ रहे हैं, अलग से होगा ये, तो यह इश्तरवुद्दलाला, खरीद लिया। इश्तरऊ का मतलब होता है उन सब ने खरीद लिया, इश्तरवुद्दलाला उन सब ने खरीद लिया है। क्या चीज खरीदी है, दलाला यानी कि गुमराही खरीदी है, बिलहुदा हिदायत के। जब भी कोई चीज खरीदने की बात होती है तो जो खरीदने का बदला दिया जा रहा होता है, ये खरीदने का जो इवज है, किसके इवज आपने खरीदी है कोई चीज, तो वो बी के साथ बताते हैं। गुमराही खरीद ली है किसके बदले, मतलब क्या दिया है खरीदने के लिए, क्या आपने पे क्या किया है, आपने हिदायत दी है, हिदायत छोड़ी है, हाँ, और हिदायत को देकर हिदायत के बदले में आपने गुमराही खरीदी है। तो जब भी आप देखेंगे बहुत कुरान में ऐसी आयत आई हैं जहाँ पे उन्होंने सौदा कर लिया, उन्होंने खरीद लिया, तो जिस को खरीदा है वो तो साथ ही साथ आ जाता है फौरन, लेकिन जिसके बदले में खरीदा है वो बी के साथ आता है। तो आप बी से याद रखें कि ये बा का जो वर्ड है इस बदला बी सी से आता है और बी सी से आता है, तो ये बदला बी, इसका आपस में रिलेशन बना के आप याद कर सकते। फमा रबिहत तिजारतुहुम, वापस माँ का मतलब नहीं, इसलिए कि आगे इसके एक माजी आ रहा है, रबिहत। अब रबिहत क्या है, ये टेबल में कहाँ आता है, फेल क्या होगा इसका, रबीहा रबीहा, रबीहा ठीक है ना। रबीहा का मतलब है उसने फायदा दिया, ठीक है। हुआ रबीहा, हिया रबीहत मुन्नस के लिए, हिया रबीहत, तो माँ आ गया माजी के साथ, तो इसका मतलब है नहीं, नहीं फायदा दिया तिजारतुहुम उनकी तिजारत में। तो रबीहत जो मुन्नस आया है ये किसके लिए आया है, यहाँ क्या मुन्नस है, तिजारत तिजारा तिजारा तिजारत, हाँ तिजारत जो है ये मुन्नस है। तो बस ना फायदा दिया उनकी तिजारत में, यानी ये जो उन्होंने सौदा किया कि गुमराही को ले लिया हिदायत के बदले में, तो इसने उनको कोई फायदा नहीं दिया। ये लफ्ज रिबा से है, रिबा से, वो उसमें हा नहीं होता, वो जो होता है ना रबा, उसमें आइन होता है। रिबा जिसे कहते हैं, उसमें रा बा और अलिफ होता है रिबा में। ओ ये फायदे वाली है, लेकिन मतलब
آپ اس سے کنیکشن بنا سکتے ہیں یاد کرنے کے لیے. اشترو خرید لیا از مغالا گمراہی کو بھی ہوتا ہدایت کے بدلے ہدایت کے بدلے میں. تو وما کانو مہتدین اور نہ تھے وہ ہدایت پانے، و اور ما نہیں، کانو وہ سب تھے، کانا سے کانا کانو وہ سب تھے، کیا تھے؟ نہیں تھے وہ مہتدین ہدایت پانے والے. تو مہتدین کا مطلب ہوتا ہے جو ہدایت پا جاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں مہتدین. اس فریز کو بھی دہرا لیتے ہیں، وما کانو مہتدین اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے، وما کانو مہتدین اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے. ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ایسا کیا کہ گمراہی کو رکھ لیا اور ہدایت کو چھوڑ دیا، یقینی طور پر وہ لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں، کیونکہ ان کا آخری انجام جہنم ہے. واضح طور پر وہ غلط راستے پر ہیں، اسی لیے وہ ہدایت یافتہ نہیں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا منافق کی 3 علامتیں ہیں، جب بات کرے جھوٹ بولے، وعدہ کرے وعدہ خلافی کرے، اور جب امین بنایا جائے تو خیانت کرے. اور صحابہ جو ہے نا بڑے فکر مند ہوتے تھے، اس سے بہت ڈرا کرتے تھے کہ، اور اکثر صحابہ جو ہیں ان کے ایسے بھی ہمیں ملتے ہیں واقعات کہ وہ پریشان ہوتے تھے کہ کہیں ہم منافقین میں سے تو نہیں ہو گئے ہیں. میں نے کہیں پڑھا تھا کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ جو صحابی تھے، ان کو نبی کریم نے کچھ منافقین کا بتا دیا تھا، اس لیے کہ منافقین کا پتہ تو نہیں چلتا تھا نا، تو ان کو بتایا گیا تھا کہ یہ کچھ لوگ منافقین ہیں. تو حضرت عمر آئی گیس وہ جو ہیں وہ بہت ڈرتے تھے کہ کہیں میرا نام ان میں نہ ہو، کچھ ایسی بات تھی. مجھے پورا واقعہ صحیح طرح سے یاد نہیں ہے، لیکن حذیفہ جی رضی جی اللہ عنہ کو یہ منافقین کے جی بتائیں. جی چند صحابہ کے نام بتائے تھے جو انہوں نے ہاں کسی سے شیئر نہیں کیے تھے. بالکل 10 انہوں نے صحابہ تھے، 10 کے نام تھے. اچھا ہاں کوئی 10-12 لوگ تھے جن کے نام بتائے گئے تھے، اور مطلب انہوں نے پھر کسی سے شیئر نہیں کیا. یہ انہوں نے سہیل کہا بھائی کو سارا قصہ پتا ہے، وہ بڑا اچھا بتاتے ہیں، اگر ٹائم ہے تو وہ بتا. اچھا چلیں مختصراً بتا دیجئے سہیل بھائی. یہ اس طرح بہن کہ حضرت عمر کا جب ابو لولو فیروز نے وہ آپ پہ اٹیک قتل کیا کیا تھا ان کو. جی تو اٹیک کیا، لیکن آپ کی ڈائریکٹلی انتقال نہیں ہوا، شہادت نہیں ہوئی، تو آپ اپنے جی بیٹے کے زانوں کے اوپر تھے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. تو ان کا کیا جی یاد آ گیا. تو جی یاد آ گیا. تو اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ ان صحابی کو بلائیں اور ان سے پوچھے کہیں میرا نام ان 10 پہ. وہ آئے، انہوں نے کہا میں نے وعدہ کیا میں نہیں بولوں گا. تو انہوں نے کہا مجھے کسی کا نام مت بتاؤ، بس مجھے صرف یہ بتا دو میرا نام تو نہیں. تو انہوں نے پھر انتہائی مطلب دکھ میں کہا کہ ہاں میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کا نام نہیں. تو اگر وہ لوگ جو ہیں اتنی مطلب حضور کے ساتھ رہنے والے صلی اللہ علیہ وسلم اور اتنے بلند وہ فکر مند ہے اپنے ایمان کے بارے میں، تو ہم لوگ کس جگہ کھڑے ہیں؟ صحیح بات ہے. ہاں وہ کچھ میں نے پڑھا نا، میں ذہن سے میرے اتر گیا تھا کہ وہ یہ تھا کہ وہ پھر شاید ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے تھے نا، تو جی ایسے وہ پھر حضور پاک نہیں پڑھا کرتے تھے ان کی. ہاں رسول پاک پڑھتے نہیں تھے، تو وہ پھر یہی ہوتا تھا کہ دیکھتے رہتے تھے کہ کس کی نماز انہوں نے نہیں پڑھی. تو یہ ہوتا تھا. اسی لیے ہمیں کسی کو عام طور پہ دیکھیں نا، ہمارے یہاں کتنا کامن ہے، کسی کو بھی کہتے ہیں فلاں تو منافق، کہہ دیتے ہیں نا بڑے آرام سے، جبکہ منافق بہت ایک سخت ورڈ ہے. تو کسی کو کبھی بھی منافق نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ دلوں کا حال اللہ جانتا ہے. تو ہم اپنی فکر کریں، نہ کہ ہم دوسروں کے اوپر فتوے لگاتے پھریں کہ بھئی یہ فلانا ایسا فلانا ایسا. لوگوں کو مشورہ دینا چاہیے، ان کو اچھی بات ضرور بتانی چاہیے، مگر نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان کی خیر خواہی چاہ رہے ہیں، ان کی بھلائی چاہ رہے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے آپ کو بہت ہی کوئی اونچا چیز سمجھ کے کہ بھئی میں تو بہت ہی پرہیزگزار اور فلاں ہوں اور باقی تو جو ہے وہ سب ایسے ہی ہیں. تو یہ نہیں کبھی سوچنا چاہیے کہ ہم ان سے بہتر ہیں. تو ایک مرتبہ اس کا ترجمہ دہرا لیتے ہیں. اولئک الذین اشتروا الضلالہ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا گمراہی کو بالہدا ہدایت کے بدلے. فما ربحت تجارتہم،
پس نہ فائدہ دیا ان کی تجارت نے، وما کانوا مہتدین، اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے۔ تو یہ لوگ جو تھے منافقین، یہ جب لوگوں سے ملتے جو ایمان لائے تو کہتے کہ ہم ایمان لائے، اور جب اپنے ساتھیوں کے پاس ہوتے تو کہتے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم مذاق کر رہے تھے۔ تو اللہ ان سے مذاق کرتا ہے اور ان کو ان کی سرکشی میں بڑھاتا ہے، اندھے ہو رہے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی مول لی، ان کی تجارت نے ان کو کوئی فائدہ نہ دیا اور نہ ہی وہ ہدایت پانے والے۔ اسباق، ایسی جب ہم آیات پڑھتے ہیں تو ان میں ہمارے یہ جو اسباق ہوتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں کہ منافقین دو رخے اور مذاق اڑانے والے ہیں، اللہ ان کو ان کی سرکشی میں بڑھاتا ہے، اور وہ نقصان اٹھانے والے ہیں، ہدایت یافتہ نہیں ہیں۔ دعا ہم کیا کریں گے کہ اے اللہ تعالیٰ، دعا ہم کریں گے کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے نفاق سے بچا دے اور سچا مومن بنا دے، اور لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرنے میں میری مدد فرما۔ پلان کریں گے آئندہ ہم کسی کا مذاق نہیں اڑائیں گے، کسی سے مذاق میں کوئی بات نہیں کہیں گے۔ آئے گی اسما اور افعال، دیکھتے ہیں ہم ہمارے لیے اس میں کیا کیا اسما اور افعال ہیں۔ چلیں جی اسم ڈھونڈنا شروع کریں۔ اللہ زینہ، ہمیں اللہ مائک زینہ، مائک بند کروا دیں۔ ٹھیک ہے جی، ڈھونڈتے جائیں۔ شیاطین الذین کے بعد میم، شیاطین، ٹھیک ہے، گڈ۔ معاکم، کم ٹھیک ہے، الضلالة، ضلالتا، نحنو اللہ، اللہ، ٹھیک ہے، اور بہم، بہم، ہم، الدلالتہ، بہم کیسے اسم ہو گیا؟ اس میں صرف ہم کو آپ اسم کہہ سکتے ہیں، بی تو اسم نہیں ہوتا نا۔ جی جی ہم، طغیانہم، طغیانہم، الدلالتہ، الدلالتا، اور بالہدى، الہدى، صرف الہدى، ہدا، صرف ہدا، بی کے ساتھ نہیں، الہدا، ٹھیک ہے، اور مہتدین، معتدین، ایک اور تجارت، بالکل ٹھیک، تجارت۔ شیاطین جمع ہے، اس کی واحد ہو گئی شیطان، ٹھیک ہے۔ پھر ہے مستہزئون، یہ بھی اسم ہے، بے شک ہم مذاق کرنے والے ہیں، جیسے معتدین ہے نا ایسے ہی مستہزئون بھی ہے، تو مذاق کرنے والے، تو اس کی واحد کیا ہوگی پھر؟ مستہزی، استہزا، مستہزئون، مستہزئون، مستہزئون۔ مستہزی، دیکھیں جو بھی ایسی جمع ہوتی ہے نا جس میں واو نون آ رہا ہے یا یا نون آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کی جمع سالم ہے جس میں واحد پورے کا پورا موجود ہوگا، تو واو نون کو ہٹا دیں گے تو آپ کو واحد مل جائے گا۔ اسی طرح سے یا نون کو بھی ہٹا دیں گے تو واحد مل جائے گا، جیسے کہ محتدین ہے تو معتدین کا یا نون ہٹائیں تو محتدن آپ کے پاس اس کا واحد رہ جائے گا، ایسے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اب آ جائیں افعال کے اوپر۔ افعال ہمارے پاس کون کون سے ہیں بھلا اس میں؟ صحیح بس والے لفظ جی آمنو، آمنو، نہیں، میم، آمنو ہے لیکن آمنو ہم ابھی نہیں کریں گے نا، ہم نے اس میں سے ڈھونڈنے ہیں 3 لیٹر والے صحت مند، اور اچھا اب جو 3 لیٹر والے کمزور، ہم نے جتنے کمزور ہم نے کر لی ہیں وہ والے کمزور، جو ابھی نہیں کیے ہیں وہ ظاہر ابھی نہیں آئے۔ میم یہ تالو تو کمزور ہوگا۔ ہاں وہ کمزور میں آئے گا، ابھی فی الحال ہم نے صحت مند ڈھونڈنے ہیں، تو صحت مند میں ہمارے پاس ہے یعمہون، یہ نکلا ہے امہا، یعمہو، مہ، آمہن ڈیش اور امہن۔ امہا بالکل سمیا کے پیٹرن پر ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے گمراہی میں بھٹکنا،
भटकने के मानों में आता है। ज़ाहिर भटकता आदमी गुमराही में ही है ना। और इसी से मिलता जुलता एक और फेल है, वो भी इसी पैटर्न पे आता है, बाकी सब बिल्कुल ऐसे है, इसको सिर्फ रूट लेटर डिफरेंट है। वो कोई गेस कर सकता है? एक रूट लेटर का फर्क है। मैं लिखती हूँ यहाँ पर। मुस्ताहजिऊन। नहीं, हमें हाँ जैसा मुस्ताहजिऊन वाला तो फेल डिफरेंट है ना, वो तो हम अभी नहीं कर रहे हैं। रबीहा। हाँ रबीहा भी है, बिल्कुल है, लेकिन ये जो है ना, मैं इन रूट लेटर्स की बात कर रही हूँ, ये जो ऐन मीम वाले हैं, वो है आपका, आई गेस सही मैं लिख लूँ इसको, अमीला। मुख्तदीन तो नहीं है? नहीं मोतदीन नहीं है। आपको नजर आ रहा है जो मैंने लिखा है? अमीया। अमीया का मतलब होता है वो अंधा हुआ। तो ये इसके रूट लेटर मिलते जुलते हैं, तो देखिए मीनिंग में भी थोड़ी सी सिमिलैरिटी हमें लग रही है। भटकता कौन है? जिसे कुछ नजर नहीं आता। तो अमिया का मतलब होता है वो अंधा हुआ, वो भी इसी समय के पैटर्न पर है। अमिया वो अंधा हुआ, और अमीहा वो भटका, वो गुमराह हुआ। तो अमीहा यामहू, तो इसकी जमा हो गई यामहून, वो सब भटकते फिरते हैं या वो सब भटकते हैं। और आमेहुन भटकने वाला, चूंकि भटकने वाला खुद ही भटका हुआ है, उसने किसी को भटकाया नहीं है, वो खुद भटक गया है, तो इसलिए इसका इसमें मफूल नहीं आता। और अमहुन। और इसको अब मिटाऊं तो फिर अगले आपने बताया रबीहा, ठीक है। रबीहा भी बिल्कुल ऐसा ही है जैसा कि समिया है। अच्छा रबीहा को इन्होंने नहीं किया, लेकिन बाला रबीहा भी बिल्कुल ऐसा ही है जैसा अमेहा है। तो रबीहा यरबहू राबे इरबह राबेहुन। आई थिंक इसका भी इसमें मफूल नहीं आना चाहिए कि फायदा दिया, जिसने फायदा दिया हो गया, या हो सकता है जिस जिस चीज का फायदा दिया गया, मे बी वो मरबून के मीनिंग में आता हो। और रबहुन। आ जाए जी, कमजोर पर आ जाए। खलाऊ, ये आज हम करेंगे लेसन में, लेकिन आपको मैं बता दूं कि इसका जो वो है माजी, वो है खला। खला का मतलब है वो अलग हुआ, वो तन्हा हुआ। तो खला यखलू। अब खला में आपने देखा कि अलिफ आ गया, उसका मतलब है कि ये अलिफ अलिफ तो नहीं है, या ये वाव है या फिर ये या है। मुजारे में आ गया यखलू, तो बस ये वाव है। यखलू, फिर उखलू, खालिन तन्हा होने वाला, और जो तन्हा हुआ वो खुद तन्हा हुआ, किसी पर उसके तन्हा होने का कोई असर नहीं पड़ा, तो डैश। और खुलुव या खिलवतुन, दोनों मीनिंग दोनों आप ले सकते हैं। और इसके बाद बस दैट्स इट। और इसके साथ ही हमारा लेसन्स के पहले हिस्से यानी कि कुरान सेक्शन जो है वो हमारे कंप्लीट हो गए। सफ़ा नंबर 2 के इशारा सी और डी हमने अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर लिए। तो अब इंशाल्लाह ताला हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक, और फिर ब्रेक के बाद ग्रामर सेक्शन हम करेंगे। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम यू आफ्टर द ब्रेक। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स नंबर 2 सफ़ा नंबर 2 इशारा सी की ग्रामर हम शुरू करने वाले हैं, और इस ग्रामर के लेसन में हम सीखेंगे जो फेल नया आज वो है दा। दा कुरान में तकरीबन 200 मरतबा आया है। कमज़ोर अफ़ाल हम कर रहे हैं, ऐसे अफ़ाल को हम कमज़ोर कहते हैं जिसमें कि कोई एक लेटर जो है वो कमज़ोर होता है, कभी कभी दो भी कमज़ोर आ जाते हैं, लेकिन मुझसे हम अभी एक वाले ही पढ़ रहे हैं।
اور کمزور حروف جو ہیں وہ 3 بتائے گئے ہیں عربک الفابیٹ میں، واو، یا اور الف۔ اگر کسی فعل میں ان تینوں میں سے کوئی بھی ایک لیٹر موجود ہوگا کسی بھی پوزیشن پر، جو ہمارے 3 پوزیشنز ہوتے ہیں فا، عین اور لام، یعنی جو لیٹر ہوتے ہیں فعل کے 1 2 اور 3، ان میں سے کہیں پر بھی کوئی کمزور ہوگا، کمزور ورڈ موجود ہوگا ان تینوں میں سے، تو اس کو ہم کہتے ہیں کمزور فعل۔ کیوں؟ اس لیے کہ اٹ ساؤنڈ لائک او ای آ، اس وجہ سے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ تینوں جگہوں پر آ سکتا ہے، شروع میں آ سکتا ہے، درمیان میں آ سکتا ہے، اور آخر میں آ سکتا ہے، کہیں پر بھی آ سکتا ہے۔ تو ہم کر رہے ہیں، ہم نے کچھ شروع والے کیے، کچھ درمیان والے کیے، اور یہ ہمارا بھی سلسلہ چل رہا ہے۔ کمزور افعال کے سلسلے میں 3 باتیں یاد رکھنی ہیں۔ یہ پرانی سلائڈ سامنے آ گئی ہے، اس میں 2 باتیں لکھی ہوئی ہیں، جبکہ ہم نے 3 باتیں یاد رکھنی ہیں۔ کون کون سی 3 باتیں ہیں؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ پہلا تو یہ کہ یہ فعلا، اپنا دربا، نصرا اور اس گروپ پہ آئیں گے، مین بڑے گروپ۔ چاروں میں سے کسی ایک بھی گروپ پر آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو ایک سیکنڈ، سب لوگ ایک ساتھ بولیں گے تو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گی۔ آپ ہاتھ اوپر کر دیجئے تو میں پوچھ لوں گی۔ جی سمرا، آپ بتائیے دوسری بات کیا ہے؟ یہ آپس میں چینج ہوں گے۔ جی دوسری بات کیا ہے سمرا؟ آپس میں چینج ہوں گے۔ ٹھیک ہے، آپس میں چینج ہوں گے، نمبر ٹھیک ہے، 3 ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں۔ نمبر 3 ہے الف جو ہے وہ روٹ لیٹر نہیں ہوگا، نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا۔ الف جو ہے وہ روٹ لیٹر نہیں ہوتا، اس لیے جب آپ کو الف نظر آتا ہے تو وہ الف نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن واو اور یا جو ہے وہ واو اور یا ہی ہوتے ہیں۔ تو میں 2 کی جگہ 3 کر دوں تاکہ آسانی رہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ 3 باتیں ہو گئی ہماری۔ ان چاروں میں سے کسی ایک سٹائل پر آئے گا، تھک جاتے ہیں، انٹرچینج ہو جاتے ہیں، غائب بھی ہو جاتے ہیں، کبھی حمزہ ان کی مدد کے لیے بھی آ جاتا ہے درمیان میں۔ اور تیسری بات وہی جو آپ نے بتائی کہ جو الف ہے وہ روٹ لیٹر نہیں ہو سکتا، اور جب بھی آپ کو الف نظر آئے گا تو وہ واو اور یا میں سے کوئی ایک ہو سکتا ہے۔ اگر وہ نصرہ پیٹرن پر آنے والا فعل ہے تو وہ جو الف ہے وہ واو ہوتا ہے، اور اگر وہ ضربہ سے آنے والا ہے تو وہ الف جو ہے وہ یا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ بس یہ چیز یاد رکھیں۔ اور کمزور افعال کے سلسلے، جی رضوان بھائی آپ کا کوئی سوال ہے؟ نہیں جی، وہ اس وقت جواب دینے کے لیے ہاتھ اٹھایا تھا۔ اچھا چلیں نیکسٹ ٹائم میں آپ سے پوچھوں گی۔ صحت مند افعال کے لیے بھی ہم نے ایک جملہ یاد کیا تھا ان چاروں پیٹرنز کو یاد کرنے کے لیے، وہ کیا جملہ تھا رضوان بھائی آپ بتائیں؟ جی اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، اگر مانگو گے تو، اگر کہو گے تو زیادہ دیں گے، اس لیے دعا ہدایت کی کرو۔ اچھا چلیں، جملہ تو تقریباً ٹھیک ہو گیا، لیکن ذرا اور بہتر طرح سے اس کو کہا جائے تو who would like to improve it؟ جی غلام فاطمہ۔ جی اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، بلکہ میم لکھا ہوا ہے سامنے، اس لیے سامنے دعا، لکھا ہوا ہے۔ سامنے تو لکھا ہوا ہے، اسی لیے تو پوچھا ہے کہ سامنے لکھا ہوا ہے تو پھر اس کو صحیح سے کون بتائے گا؟ اس لیے دعا کرو ہدایت کی اور اچھا گمان رکھو ورنہ بھٹک جاؤ گے۔ وہ تو ابھی گمان بھٹکنے تک تو ہم آئے نہیں۔ چلیں ضمیر بھائی آپ۔ بس دیکھ کر ہی پڑھنا ہے۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، جیسے کہ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا اس میں آ جاتا ہے، اور ایسے وعدہ نہیں، یعنی وعدہ کیا ہے۔ ایسے ہی تو نہیں بتانا، بتانا ایسے ہوتا ہے اس کو۔ جی سمرا۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، قالا بلکہ کہا، زیادہ دوں گا، دعا اس لیے دعا کرو،
हुदा हिदायत। थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। असल जो है ना इसका मैं आपको बताऊं, पहले आप उर्दू का वर्ड बोलेंगे फिर आप अरबी का बताएंगे। जैसे अल्लाह ने देने का वहाबा, देने वाला अरबी अब बताएं। वादा किया है वादा, बल्कि कहा काला, ज्यादा दूंगा ज्यादा, इसलिए दुआ करो दआ, हिदायत की हदा। अल्लाह ने देने का वहाबा, वादा किया है वादा, बल्कि कहा काला, ज्यादा दूंगा ज्यादा, इसलिए दुआ करो दआ, हिदायत की हदा। ऐसे आपको अरबी भी इसके साथ आएगी कि देने का क्या अरबी है, वादा की क्या अरबी है, उसने कहा कि क्या अरबी है, ज्यादा की, इस तरह से ना। तो ट्रांसलेशन जो है वो एक एक सेट पैटर्न होता है याद करने का, उसको उससे आप भूलते भी नहीं हो, ना मीनिंग भूलते हो ना उन वर्ड्स की तरतीब भूलते हो। जैसे फतहा, नसरा, दरबा, समया, इसके लिए जो एक जुमला है वो कहते हैं कि अगर कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, वरना मार पड़ेगी, दरबा, इसलिए सुन लो, समया, अल्लाह ने देने का वहाबा, वादा किया है वादा। सेंस बन रही है ना, सारे एक जुमले को दूसरे जुमले के साथ हम जोड़ रहे हैं। तो ये कुरान खोलो मैं तो पढ़ूं? अल्लाह की मदद आती है, और अल्लाह की मदद मतलब आती है वरना मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो कि अल्लाह ने देने का वादा किया है, बल्कि कहा है ज्यादा दूंगा। तो ये दोनों जुमले आपस में इंटरलिंक हैं, समझने के लिए, आसानी के लिए। ऐसे आप लोग इसको याद कीजिए, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम इसको रिवाइज करेंगे फिर से पूछ के। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो हमारा एक होता है सारे का छोटा सा रिवीजन सा हो जाता है। तो आज का हमारा जो वर्ड है वो है दआ। दआ का मतलब है उसने पुकारा, उसने बुलाया। दुआ करने के मानों में भी आता है कि उसने दुआ की। अब दुआ क्या होता है, दुआ पुकारना ही होता है ना। जब हम कहते हैं हमने दुआ मांगी, तो वो पुकारना ही होता है कि हम बुला रहे हैं अल्लाह को और अल्लाह को हम पुकार रहे हैं। तो यहाँ पर कमजोर हर्फ जो है वो एंड में है, दाल, आइन और अलिफ। अब चूंकि ये अलिफ है तो ये अलिफ नहीं है, अलिफ नजर आ रहा है तो ये अलिफ नहीं है। इसकी मिसाल कुरान से दी गई है, हुनालिका दआ ज़करिया रब्बाहू। वहां पे फिर दुआ, उसने पुकारा, किसने पुकारा है, ज़करिया, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पुकारा, रब्बाहू, उसके रब को, यानी अपने रब को पुकारा। ये कमजोर हरफ बाद में है, तो इसके फिर रूट लेटर्स अभी हम आगे जब पढ़ेंगे तो देखेंगे कि इसके रूट लेटर्स क्या बनते हैं। अलिफ तो नहीं होगा ना, या वाव है या फिर या है, तो सीख लेंगे आगे हम। दआ, उसने पुकारा। अब इसकी जो नीचे टेबल चलेगा, जब भी माजी, ये पॉइंट गौर से सुनिएगा, जब भी माजी में वाहिद हो फेल या मुजारे में वाहिद फेल हो, अगर उस फेल की साउंड आ की तरह आ रही है, तो जब उसका प्लूरल होगा वो औ की तरह उसकी साउंड आएगी। इससे पहले हमने जब किए थे तो हमने देखा था काला, ठीक है। काला में लाम पे के साथ लंबी साउंड नहीं आ रही ना, अलिफ जैसी साउंड नहीं है काला। तो काला की जमा क्या थी, काला, कालू, ठीक है। सही जो हमने किए थे, फतहा, फतहू, नसरा, नसरू, समया, समयू, ठीक है। ऊ की साउंड आ रही थी, जो भी हमारे पास मतलब लेटर था एंड में, उसमें अलिफ की साउंड नहीं थी। यहाँ पर हम इसे दआ नहीं पढ़ेंगे ना, हम इसे पढ़ेंगे दआ। तो ये अलिफ की साउंड आएगी जहां पर उसका प्लूरल औ में होगा। दआ का दऊ नहीं बनेगा जमा, कि दआ उसने पुकारा, दऊ उन सब ने पुकारा, नहीं, दआ उसने पुकारा, दऊ। अभी जो औ वाली साउंड है वाव के साथ आता रहेगा ना एंड में नीचे तक, तो ये फिर औ की साउंड नीचे तक जाएगी, पूरे टेबल में चले। इसकी प्रैक्टिस करते हैं हम। दआ, उसने पुकारा, दऊ उन सब ने पुकारा, दऊता आपने पुकारा, दऊतू मैंने पुकारा,
दआउतुम आप सबने पुकारा, दआउना हम सबने पुकारा। ठीक है, तो दआ, दआउ, दआउता, दआउतु, दआउतुम, दआउना। ठीक है जी, एक दफा फिर कर लेते हैं। दआ, दआउ, दआउता, दआउतु, दआउतुम, दआउना। ठीक है जी, टेबल क्लियर हो गया माजी का, इजी है। एक पैटर्न है सेट हमारा जो बना हुआ 6 को जैसे हम करते हैं उसी तरतीब से करते हैं तो ये बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो फेले माजी की हमारी क्या चाबी है? दा। अब दा में हमको रूट लेटर मिलने चाहिए। ठीक है, यहाँ पे वही दाल, आइन और अलिफ है। जब हम इसको देखेंगे कि ये अगले मुजारे के टेबल पे जाएंगे तो फिर रूट लेटर्स भी हमें समझ आ जाएंगे। और रूट लेटर्स हमें पहली दफा कोई बताता है, यानी या तो हम डिक्शनरी से देखते हैं या हमें कोई बता देता है, जो पढ़ा रहा है हमें वो बता देता है। सिर्फ माजी से हम गैस मार सकते हैं कि मुजारे इसका ये होगा और ये उस ग्रुप में आ जाएगा। सही तो आपको टाइम के साथ चीजें जब याद हो जाए करेंगी तो आपको याद हुआ करेंगी, खुद से कोई नहीं बना सकता। अरबों ने बना के इसे डिफरेंट ग्रुप्स में डाल दिए, हमको सिर्फ जो ग्रुप में डाल दिया है उसी को पढ़ना है। चले जी, बोल चाल में देखते हैं। हल दा, क्या उसने पुकारा? तो नाम दा, यस से आंसर करना है हमको, तो हम कहेंगे नाम दा। अगर हमने नहीं बोलना हो कि नहीं पुकारा तो फिर क्या कहेंगे? ला दा, नहीं सॉरी मा दा, मादा, मा दा सॉरी। माजी है ना, तो माजी को हम निगेट करेंगे मा के साथ। हल दा, क्या उसने पुकारा? मा दा, उसने नहीं पुकारा। सही तरीका तो जवाब देने का उर्दू में भी ऐसे होता है ना कि अगर हम पूछें कि क्या उसने पुकारा तो उर्दू में हम क्या कहते हैं? अगर नहीं पुकारा तो ऐसे भी तो कहते हैं ना, नहीं उसने नहीं पुकारा। तो उस फ्रेज को अगर हमने अरबी बनानी होगी तो हम कहेंगे ला मा दा, दोनों आ जाएंगे इस तरह से। माजी के साथ तो हमें मा ही लगाना है, लेकिन उससे पहले हम ला करके कर सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल आसानी के लिए एक ही वर्ड से काम चला। यस करना है तो फिर नाम लगाएंगे। हल दा, नाम दा। हल दाऊ, नाम दाऊ। हल दाऊता है तो नाम दाऊतू। हल दाऊतुम है तो नाम दाऊना। ये तो फिर आपको ता, तू, तुम, ना, ऐसे हमको आंसर करना होता है। अब मैम किसको पुकारा उसने है किसको पुकारा? जी? हाँ वो आ गया, नहीं उसने किसको पुकारा है? जिसको पुकारा है वो आगे आ गया। हल दा, जी क्या उसने पुकारा? अल्लाह, अल्लाह को। ठीक है ना, अल्लाह को पुकारा है। अब अरबी जबान में को के लिए कोई वर्ड नहीं होता, ने के लिए कोई वर्ड नहीं होता। जेर जबर मतलब हरकत से बताते हैं कि ने कहाँ है और को कहाँ है। जब हमने को बताना होता है कि कोई चीज किसी किसी ने की है, ने अगर बताना होगा ना हमने कि किसी ने कोई काम किया है, उसके लिए हम पेश लगा दें, उसने किया। ठीक, और अगर उसको किया, जब कोई काम जिसने किया है वो किसी पर उस काम का असर पड़ा है तो उस पे हम जबर लगा दें। हल दा, क्या उसने पुकारा? अल्लाह, अल्लाह को। ये अल्लाह ने पुकारा नहीं है। अगर अल्लाह ने पुकारा, हम सेंटेंस बना लें, हल दा आगे अल्लाहू हो तो फिर हो जाएगा क्या अल्लाह ने पुकारा। ठीक है, फिर हो जाएगा अल्लाह ने पुकारा। और अल्लाह को पुकारा तो दा, फिर अल्लाह।
یہ فرق ہوتا ہے. جو ہم کہتے ہیں نا کہ دونوں کا میننگ ایک ہے, چاہے اللہ ہو, اللہ ہو, اللہ ہی ہو, میننگ ایک ہی ہے, لیکن اس کا یوز سینٹینس میں کیا ہے, اس کا جملے میں پوزیشن کیا ہے, وہ یہ حرکت بنا, ٹھیک ہے نا. یہ میں نے کہا میں آپ کو ساتھ ہی بتا دوں نے اور کو کیسے ہم ظاہر کرتے ہیں. پہلے بھی آئی گیس ہم نے کسی ون میں بھی تھوڑا سا اس کو کیا تھا. جی میم لاسٹ کی کلاسز میں کیا تھا جب ریویژن کر رہے تھے نا, تو پھر ہاں آپ نے ریویژن, ہاں تو یہ نے اور کو جب بتانا ہوگا تو نے جو ہے اس کو ہم پیٹ سے بتائیں گے, اور جس کو بتا رہے ہیں جس پر کام ہو رہا ہے وہ اس کے ساتھ آئے گا آپ کا, ٹھیک ہے. حل دا, اب دعو تھا, اب دعو کے ساتھ اللہ کو ملا کے پڑھنا ایسا مشکل ہے کیونکہ وہ حمزۃ الوصل اور وہ بڑے رول شول آ جاتے ہیں. تو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ واؤ پہ پیش لگا لیتے ہیں ملا کے پڑھنے. حل دعو اللہ, کیا ان سب نے اللہ کو پکارا, نام دعو اللہ, جی ہاں ان سب نے پکارا. حل دعوت اللہ, کیا آپ نے پکارا اللہ کو, نام دعوت اللہ. حل دعوتم اللہ, کیا آپ سب نے اللہ کو پکارا, نام دعونا اللہ, جی ہاں ہم سب نے اللہ کو پکارا. تو یہ آنسر کوشچن تو ایزی ہوتا ہے نا, اب تو آپ کو مشکل نہیں لگتے کہ الحمدللہ. اب آ جائیں مضارع پر. نہیں اگر میم, یہ اگر سوال ہو, یہ سوال کیسے بنے گا کہ اس نے کس کو پکارا؟ من دعا, جی ٹھیک ہے. من دعا کس نے پکارا بھی ہو سکتا ہے, اور کیا اس نے پکارا, پھر من کو ادھر لانا پڑے گا کہ کس کو پکارا. جی اچھا ٹھیک جی, ہے. اگر یہ فتح یفتح پر ہوتا تو یہ ہوتا دعا یدعا, نصرہ پر ہو تو یہ دعا یدعو, ضربہ پر ہو تو دعا یدعی, اور سمیا تو یہ ہے نہیں کیونکہ اگر سمیا ہوتا تو یہ دعیا ہوتا, تو وہ تو پہلے ہی نکل گیا. اب عربوں نے اس کو رکھا ہے نصرہ کے پیٹرن پر, دعا یدعو. تو یہاں سے بھی ہمیں اس کے روٹ لیٹرز پتہ چلتے ہیں کہ آپ مضارع کی نشانی کو ہٹا دیجئے تو آپ کے پاس پیچھے روٹ لیٹر بچ جاتے ہیں. ایک یہ بھی ہے, یہ رول نہیں ہے, یہ بقول وہ جو ہم کرتے ہیں نا, یہ جگاڑ ہے, اس کو ہم جگاڑ کہہ سکتے ہیں, رول نہیں ہے یہ. اس لیے کہ رول کی تو کوئی بیسک ہوتی ہے نا, یہ تو ایسے ہی میرا تکا ہے, تو اس لیے یہ بھی ایک کمزور لیٹر میں سے ڈھونڈنے کا طریقہ ہے. ہر دفعہ یہ کامیاب نہیں ہوگا, یہ 95% آپ کا تکا لگ جائے گا, 5% پھر بھی نہیں لگے گا. تو یہ مضارع کی نشانی آپ نے ہٹائی, پیچھے آپ کا روٹ لیٹر بچے. تو کیا روٹ لیٹر بنے اس کے پھر, دال عین, دال عین اور واو. اچھا, دوسری بات یہ کہ جب ہم روٹ لیٹرز پوچھتے ہیں, جیسے ہوم ورک میں کسی نے پوچھا تھا کہ کس کا روٹ لیٹر پوچھا ہوا تھا, کانا کے ٹیبل میں سے کوئی تھا ورڈ, تو ورڈ کہیں سے بھی آئے, ماضی سے آئے, مضارع سے آئے, امر سے آئے, کہیں سے بھی ورڈ آئے گا نا, روٹ لیٹر تو اس کا سیم رہے گا. یکونو ہے تو یکونو کا روٹ لیٹر کاف و نون رہے گا, کانا کا بھی روٹ لیٹر کاف و نون رہے گا, کن کا بھی روٹ لیٹر کاف و نون رہے گا. تو روٹ لیٹر تو نہیں چینج ہوتا, روٹ لیٹر وہی رہتا ہے. تو بس یہ میں نے آپ کو بتانا تھا کیونکہ کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ وہ روٹ لیٹر مضارع میں سے پوچھتی ہے, تو وہ کئی دفعہ لوگ جو مضارع کا نشانی ہوتی ہے نا, تا ہے یا ہے, اس کو بھی بنا دیتے ہیں روٹ لیٹر کا حصہ. اور کچھ لوگ کمزور بنا دیتے ہیں, جب یا دیکھتے ہیں یا واؤ دیکھتے ہیں مضارع میں, کہتے ہیں یہ کمزور ہے, جبکہ سارے واؤ تو کمزور نہیں ہوتے نا, سب واؤ تو کمزور ہوتے ہیں, بٹ سارے واؤ جو استعمال ہوئے ہیں ٹیبل کے اندر وہ روٹ لیٹر تو نہیں ہوتے, اس لیے ہم اس کو کمزور کی اس پہ نہیں ڈالتے. تو اس طرح سے مضارع بن جائے گا یدعو. اب اس سے پہلے ہم نے جتنے مضارع دیکھے اس میں ہمیں واؤ نظر نہیں آیا, ایسے ہی ہے نا, واؤ نظر نہیں آتا تھا, یہاں ہم کو واؤ نظر آ رہا ہے. وہ اس لیے کہ یہ واؤ اس کے روٹ لیٹر کا حصہ ہے, دال عین اور واؤ, یہ ہے نا روٹ لیٹر. اب ہم نے اس کو
नसरा के पैटर्न पर है ना ये, नसरा यंसुरु। अब यंसुरु जब करना होता है तो हम एक हमारा या होता है, हम इसे फा से कर लेते हैं, फाला यफउलु कर लेते हैं, तो ये आपका दाल आ जाएगा यद, उसके बाद ऐन, उसके बाद वाव। इससे ये वाव जो एंड में आ रहा है रूट लेटर, ये अपनी जगह पे मौजूद रहेगा, जबकि मुजारे में हमने शुरू वाले वाव हटते देखे हैं। जैसे था वहाबा, इस तरह से था वजदा। वहाबा का क्या था, वहाबा यहाबू। वजदा का क्या था, वजदा यजीदू। अब इन दोनों केस में जहाँ पे शुरू में वाव आ रहा था वाव हट गया, यहाँ आखिर में वाव आ रहा है, ये मौजूद है। ठीक है जी, समझ आया? यस मिस। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। शुरू वाला वाव मुजारे में नजर नहीं आ रहा, जी मैम। ठीक है, और आखिर वाला वाव मुजारे में मौजूद है, नजर आ रहा है। जी मैडम हम ये रूल बना सकते हैं कि जो भी 3 लेटर वर्ड अलिफ पे खत्म हो रहा है उसको अंदर हम वाव को जाहिर करेंगे मुजारे के अंदर। अगर उसमें वाव होगा तो हम जाहिर करेंगे। अगर वाव है, अगर वो यंसरू के पैटर्न पे ऊपर आ रहा है तो वाव उसमें लगेगा, तो फिर हम जाहिर करेंगे उसको। जी बिल्कुल, हम जाहिर करेंगे। सही। ठीक है, तो ऐसे बन जाएगा ये यदऊ। लिखने का भी एक स्टाइल डिफरेंट हो गया ना, अदरवाइज जो इससे पहले हमने मुजारे पढ़े उसमें हमें एंड में वाव नजर नहीं आता था, क्योंकि उसका वाव जो था वो रूट लेटर का हिस्सा ही नहीं था, इसलिए वहां पे होता ही नहीं था। तो ये जब यदऊ हो जाएगा तो इसका मतलब हो जाएगा वो पुकारता है, फिर यदऊना सब पुकारते हैं, तदऊ आप पुकारते हैं, अदऊ मैं पुकारता हूँ, तदऊना आप सब पुकारते हैं, और नदऊ हम सब पुकारते हैं। यदऊ यदऊना, तदऊ अदऊ, तदऊना नदऊ। तो ये मुजारे का हमारा टेबल हो गया। एक दफा फिर दोहरा लेते हैं इसको। यदऊ यदऊना, तदऊ अदऊ, तदऊना और नदऊ। अब देखें, आपको अगर मीनिंग ना बताया जाए, आपको सिर्फ दा का मतलब पता हो कि दा का मतलब है उसने पुकारा, तो यदऊ वो पुकारता है, तो इशारों से आपको मीनिंग सब समझ में आ रहा है कि यदऊ का क्या मतलब है, वो पुकारता है, यदऊना वो सब पुकारते हैं। एक से किया तदऊ तो आप, ठीक है, इसी तरह से अदऊ किया तो मैं पुकारता हूँ, और तदऊना अब इशारा है, सामने है, 4 उंगलियां हैं, हाथ भी ऊपर है, तो इसका मतलब है कि ये मुजारे है और जमा है और मुजक्कर है। तो 3-4 चीजें जो है वो आपको एक इशारा बता रहा है। दैट्स द ब्यूटी ऑफ टीपीआई, कि आपको टेबल जो है वो इशारों से समझ में आता है। और चूंकि इशारे कांस्टेंट रखे हुए ना, हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु और हिया, तो इशारे कांस्टेंट हैं। इसम के लिए, इसम की जो टेबल बनता है उसके लिए, फेल के टेबल्स के लिए, माजी के लिए, मुजारे के लिए, तो वो इशारे कांस्टेंट रखने का ये फायदा है कि वो एक खास तरतीब से आ रहे हैं। तो तरतीब हम आगे पीछे करेंगे तो हमारी सारी जो ट्यूनिंग है ना वो खराब, तो बस इसका ध्यान रखना होता है इशारों को। अच्छा जी, सवाल जवाब देखेंगे तो हल यदऊ, नाम यदऊ, हल यदऊना, नाम यदऊना, हल तदऊ तो नाम अदऊ, हल तदऊना, नाम नदऊ। अब यहाँ हमको नो कहना है तो हम कैसे कहेंगे? हल तदऊ को नो कहना है तो कैसे कहेंगे? मा तदऊ, ला तदु अदु, ला ला अदऊ, इधर से इधर आएगा। हल तदऊ
کیا آپ پکارتے ہیں یا پکاریں گے؟ آپ نے نہیں کرنا تو آپ کہیں گے لا ادعو، میں نہیں پکارتا. تو مضارع کے ساتھ ہم لا لگائیں گے. اور انتا کا سوال، انا کا جواب، انتم نحن، ایسے ہم سوال جواب کریں. الحمدللہ ہو گیا. اب آ جائیں امر بناتے ہیں. اس کا امر کا فارمولا لکھا ہوا ہے، ویسے بنتا تدوس ہے کیونکہ امر ہمیشہ سامنے کو ہے، لیکن پتہ نہیں یہ سلائیڈ میں یا سے کیوں انہوں نے بنا دیا. ایک جیسے ہی بنیں گے، یا سے بنائیں تا سے بنائیں، لیکن وہ تا سے بنانے کا ایک فائدہ ہوتا ہے کہ کیونکہ تا سے ہی کہہ رہے ہوتے ہیں نا، تو اس سے بن جاتا ہے. تو پہلے آپ نے مضارع کی نشانی کو کاٹا، اس کے بعد آپ نے آخر میں کیونکہ جزم لگانی ہوتی ہے، جزم یہاں پہ آلریڈی تھی، اور پھر جزم آ گئی کمزور لیٹر پہ، تو کمزور کا تو کام ہی یہی ہے، اس کو بھگا دو بیچارے کو، اس کو بھگا دیا. پیچھے دال اور آئین پہ پیش رہ گیا. دال ساکن ہے، نہیں پڑھا جا سکتا. اس کے ساتھ ایک ٹیمپریری حمزہ لانا ہے، اور حمزہ پہ کیا حرکت لگانا ہے یہ ہم ڈٹرمن کرتے ہیں کہ یہ کون سے گروپ سے آ رہا ہے. نصرہ گروپ سے آیا ہوا ہے، تو نصرہ گروپ کے جو حمزہ ہے امر والا اس پہ پیش ہوتے ہیں. نصرہ ینصرو انصر، تو اس لیے حمزہ پر پیش آ گئی، اور یہ بن گیا ادعو، پکار، بلا. تو ادعو سنگولر، ادعو پلورل. اور منع کرنے کے لیے جو ہوتا ہے وہ جیسے تدعو تھا، تو تدعو میں سمپلی اس کو ہم نے آخری لفظ کو، آخری حرف کو ساکن کرنا ہوتا ہے. نا کا تا نہیں ہٹایا جاتا نا، نا میں جو مضارع کی نشانی ہوتی ہے وہ نہیں ہٹاتے. کمزور حرف ہے آخر والا، وہ چلا جائے گا. تو پیچھے بچ گیا لا تدعو، اور جمع ہو جائے گی لا تدعو. ادعو، ادعو، لا تدعو، لا تدعو. تو سوال جواب میں اگر کہیں آپ سے کہ جی ادعو پکارو، تو آپ کہیں گے ادعو، میں پکاروں گا. ادعو تم سب پکارو، ندعو ہم سب پکارتے ہیں. اب کس کو پکارنا ہے؟ اللہ کو ہی پکارنا ہے، تو ساتھ آپ اللہ کو پکارنا ہے، تو کو کے لیے ہم زبر لگا دیں، اللہ کو پکارو. اور نہ پکارو تو پھر لا تدعو اسی طرح سے ہو جائے گا. اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو، لا تدعو غیر اللہ، غیر اللہ کو مت پکارو. تو لا ادعو غیر اللہ، غیر اللہ کو نہیں پکاروں گا. اور لا تدعو غیر اللہ، تو لا ندعو غیر اللہ. ٹھیک ہے جی. اب آ جائیں اس کے اسم الفاعل پر اور اسم المفعول. ایسے ورڈ جو دعا کے پیٹرن پر آ رہے ہیں، جتنے بھی ہم پڑھیں گے، اس کا اسم الفاعل تھوڑا سا ڈفرنٹ کرتا ہے. ہم نے سے پہلے پڑھا تھا فاعلن کا پیٹرن، ٹھیک ہے. قالا کا پڑھا تو قائلن، وہبا کا واہبن، وجدہ کا واجدن، ایسے تھا نا. تو یہ جو دعا ہے اس کی ساؤنڈ ڈفرنٹ آ رہی ہے نا، دعا. اس کا جو اسم الفاعل بنے گا وہ داعن کے پیٹرن. یہ ہوگا داعن، پکارنے والا، جسے ہم اردو میں تو دائی کہہ دیتے ہیں، وہی ہے یہ داعن، پکارنے والا. مدعوون، جس کو پکارا گیا. اور دعاؤن، پکارنا. دعوا بھی ہوتا ہے اس کا، اور دعوتن بھی ہوتا ہے اس کا مصدر. ٹرائلیٹرل جتنے بھی افعال ہیں ہمارے، چاہے وہ صحیح ہوں، چاہے وہ کمزور ہوں، چاہے وہ ایک اور طرح کے آئیں گے وہ ہوں، ان کے جو مصدر ہوتے ہیں یا جو سورس ہوتی ہے، جسے ہم سورس کہیں گے، وہ اس کا کوئی پیٹرن نہیں ہوتا. وہ کہیں سے مطلب کیسا بھی ہو سکتا ہے، کوئی سا بھی ورڈ ہو سکتا ہے، بیچ میں کوئی سکون والا بھی ہو سکتا ہے، حرکت والے بھی ہو سکتے ہیں سارے. بس پہچان اس کی یہی کہ اس کے آخر میں تنوین. اور بائی ڈیفالٹ اسم جو ہیں وہ پیش کے ساتھ ہوتے ہیں، اس لیے ہم اس کو پیش کی حرکت کے ساتھ ہی پڑھ دیتے ہیں تاکہ آسانی رہے. پیش اس کی اصلی حالت ہے، زبر اور زیر اس کی بدلی ہوئی حالت ہے. تو ہم اصلی حالت پڑھ لیں گے. جب ہم اصلی کو پہچانتے ہیں تو جب وہ حالت بدلے گی تو ہمارے لیے پہچاننا بہت آسان ہے. تو داعن، مدعوون،
दुआउन, दावतुन, दावा। और उर्दू में भी हम कहते हैं ना, उसको हमने मधु किया है खाने पर, यानी हमने उसे खाने पर पुकारा गया है, हमने उसको खाने पर बुलाया है, तो मदऊ उर्दू का ही वर्ड है। हल अंता दाइन, क्या आप पुकारने वाले हैं या बुलाने वाले हैं? नाम अना दाइन, और इसी तरह से जमा में दाउना बन जाएगा इसका। तो अल्हम्दुलिल्लाह दा का टेबल हो गया हमारा। तो एक मर्तबा इस पूरे टेबल को दोहरा लेते हैं, आप लोग सब अपने एंड पर इसको दोहराएंगे साथ साथ, ताकि हम इसे पक्का कर लें। अब हम इसमें मुअन्नस को भी डाल देंगे। दआ, दआउ, दआउता, दआउतु, दआउतुम, दआउना, यदउ, यदऊना, तदउ, अदउ, तदऊना, नदउ, उदउ, उदउ, ला तदउ, ला तदउ, दाइन, मदउवन, दुआउन, हुआ दआ, या दाअत। देखें यहाँ अलिफ गायब हो गया, हुआ दआ या दाअत, हुआ यदउ या तदउ, और अंता तदउ और हिया तद। अंता तदउ आप पुकारते हैं, हिया तदउ वो पुकारती है, तो मीनिंग में डिफरेंस है। लेकिन अगर सिर्फ तदउ के मीनिंग पूछे जाएं और आपके पास दो की ऑप्शन आपको दी जाए कि वो पुकारता है और सॉरी आप पुकारते हो और वो पुकारती है, तो ये दोनों ठीक हो। ठीक है, तो यहाँ पर इसका मुअन्नस में अलिफ चला जाता है, ऐसे तमाम फेल का। और भी जो इसके सैंपल हम पढ़ेंगे उन सब में ये अलिफ गायब हो जाएगा जब मुअन्नस पर बात आएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह दआ हमने कंप्लीट कर लिया। तो ये सबके लिए क्लियर है दआ का टेबल और जो भी सारी दआ के सिलसिले में बात की? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ये फाइलुन वाला कॉन्सेप्ट जरा अगर रिपीट कर सकें, दाइन वाला। ठीक है जी। ऐसे तमाम अफाल, कमजोर अफाल की बात हो रही है ना, ये इसमें ये स्पेशल चीज है कि इसका जो इस्मुल फाइल है वो फाइलुन के पैटर्न पर नहीं आ रहा, लेकिन इट डजंट साउंड लाइक फाइल। जैसे फतहा से फातिहुन था, नसरा से नासिरुन था, इवन कमजोर में भी हमने किया कि काला से कायलुन, वहाबा से वाहिबुन, वजदा से वाजिदुन, ऐसी था। लेकिन दआ जैसे वर्ड्स जो हैं सिमिलर टू दआ, इनका जो इस्मुल फाइल आएगा वो आएगा दाइन के पैटर्न। और भी अभी हम एक और क्वेश्चन ये था कि इसमें तशदीद क्यों आ रही है, ये भी मुझे समझ नहीं आई। कहाँ है तशदीद? मैम दाउन, मदउवन पे? जी जी मदउवन पे चले, अभी तशदीद बनाते हैं कैसे आ रही है। इस्मुल मफूल का क्या पैटर्न है? मफूलुन, मीम, फा, ऐन, वाव और लाम, ये पैटर्न। अब फा एन लाम लगाइए, फा क्या है यहाँ पे? दाल। ठीक है सिस्टर, कौन थी ये, किसने पूछा ये सवाल? मैंने पूछा। मैं कौन? अब मैं से तो मुझे नहीं पता चला, मैं के नाम से कोई नहीं आ रहा। महक, आप है? ठीक है जी जी अच्छा हाँ महक। अब ये देखें फा एन और लाम जो है ना इसमें, उसका क्या है? दाल, ऐन और वाव। जी जी ये तीन रूट लेटर है ना, ये तीन रूट लेटर आपने लगा दिए। उसके बाद हमने जो मफूलुन का पैटर्न लाना है उसमें हमें एक मीम डालना है और एक वाव डालना है ऐन के बाद। तो हमने एक मीम यहाँ डाल दिया और एक वाव यहाँ डाल दिया। ठीक है, अब आप इनसे लिखेंगे तो हम मिला के लिखेंगे मदऊ। अब यहाँ पे वाव पे शद डालनी पड़ेगी क्योंकि ये दो वाव आ रहे हैं। थैंक यू मैम। ठीक है जी, बाकी सबको भी समझ आ गया? जब भी आपको ऐसा लगे ना कि ये क्यों आ रहा है ऐसे,
تو اس کو یہ فارمولا لگا کے دیکھتے ہیں. جی میم میں یہ پوچھ رہی تھی کہ اس میں جو ہے صرف اور صرف فاعل ان کے پیٹرن میں چینجنگ آئے گی، مفعول اور جو مصدر ہوگا وہ ویسے ہی بنے گا. مصدر کا تو کوئی پیٹرن ہی نہیں ہے نا، وہ تو ہاں مفعول وہ تو ویسے ہی کھلا بنے ہے، گا. وہ تو فری ہے. نہیں صحیح. فاعل کا پیٹرن ہے یہاں پر، فاعل کا پیٹرن ہے لیکن وہ ہمیں ایسے نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے نا، دال الف اس کے بعد عین ہے، اس کے بعد یہ اس کو واو آنا ہے نا، تائبن، وہ بس اس کی نا پھر آگے وہ ہوتی رہتی ہے. ایک بڑا لمبا اس کا پروسیجر ہے، اس میں چکر پٹ پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو فی الحال آپ بس یہ یاد رکھیں کہ اس کا جو فاعلن کا پیٹرن ہے وہ دائن کے اوپر آتا ہے. باقی جتنے بھی ہم اور پڑھیں گے نا ایگزامپل، اس میں بھی واضح ہو جائے گی یہ چیز. یہاں پہ میم ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ عربیوں نے پڑھنے کی آسانی کے لیے ہاں نا اور کیا، تعین کر لیا، بس بس یہ والی چیز فالو کر لیں. یہ سب سے اچھی بات، اس سے بڑی آسانیاں بنتی ہیں. وہ ہم کہتے ہیں نا، بات کرتے ہیں سارا کچھ ارباں تے پا دیو، وہ بس ارباں تے پا دیو، اربوں نے کیا جیسے، اور غلط بھی نہیں ہے، غلط بھی نہیں ڈال رہے ہم ان کے اوپر، انہوں نے کیا ایسے. تو 6 چابیاں ہماری دا کی ہو جائیں گی، دا یدعو ادعو داعن مدعون دعاؤن. ٹھیک ہے، پہلی 3 چابیاں فعل کی، دوسری 3 چابیاں اسم کی، اور جو اسم کی چابیاں ہیں اس پہ سارے اسم کے روٹ لگیں گے. یعنی اس کے شروع میں الف لام بھی آئے گا، اس کے اینڈ میں تنوین بھی آئے گی، جمع ہوگا تو واو نون یا نون کے ساتھ آئے گا مذکر میں، اور مؤنث میں گول تا کے ساتھ بن جائے گی آپ کی واحد، اور جمع میں الف اور لمبی والی تا. بس اس نے پکارا اپنے رب کو. کوئکلی یہ کرتے ہیں تاکہ اگلے کے لیے ہمارے پاس ٹائم اچھا بچے. بس اس نے پکارا. چلے ادھر بھی بنائیں آہستہ آہستہ. بس کون بتائے گا؟ ہاتھ اٹھائیں. فدعا فا فدعا ٹھیک ہے. بس اس نے پکارا ربن ربہ، سوری اس نے پکارا اپنے رب کو نا. فدعا ربہ، اردو میں ترجمہ کریں. اب یہ کون کرے گا؟ ادعو ربکم تضرعا، پکارو اپنے رب کو تم گڑ گڑاتے ہوئے. ہاں تم سب پکارو اپنے رب کو گڑ گڑاتے ہوئے. اسی لیے وہ تضرعن ڈفرنٹ ورڈ تھا، اس کا میننگ دے دیا. عربی میں ہاں میں جواب دیں. حل تدعو ربک، نہ نام ادعو نعم ادعو ربک. ادعو ربک. ربی ربی. ادعو ربی. ہاں کہنے کہ آپ پکارو اپنے رب کو، تو آپ کہیں گے میں اپنے رب کو پکارتا ہوں. تو یہ بس خیال کرنا ہوتا ہے. اب دعا کی طرح ہی تلا ہے، بالکل جیسے دعا تھا ویسے ہی تلا ہے. تلا کا مطلب ہے اس نے تلاوت کی، اور تلاوت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پیچھے پیچھے آنا، پیروی کرنا. تلاوت میں بھی کیا ہوتا ہے؟ وہ سارے ورڈز ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے آ رہے ہوتے ہیں نا. تو تلا کا مطلب ہے اس نے تلاوت کی. تلا کا کوئکلی ٹیبل کرنا ہے، ماضی کا کون کرے گا؟ دعا کی طرح ہے بالکل. میم میں کوشش کروں غلام فاطمہ. ہاں ہاں کرو بالکل، بسم اللہ. ٹھیک ہے میں کوشش کرتی ہوں. تلا اس نے تلاوت کی. ترجمہ تلو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، بس تلا. اوکے. پھر تلا تلو تلا تلاو تلو تلنا نہیں ہے، تلاتا تلنا نہیں سوری ہے، تلنا تلاو نہیں ہے. دعا کے بارے میں کیا تلاو بتایا تھا کہ اگر آ کی ساؤنڈ ہوگی تو پلورل میں کیا ہوگا؟ تلاو تلا سے تلو کیا بن ہوگا. جائے گا؟ تلو. ٹھیک ہے غلام تلو. فاطمہ کنٹینیو. تلو کے بعد اوکے. تلا تلو تلا تلوتا تلوتا تلوتو تلوتم تلونا. تلونا. ٹھیک بس ہے میم. ایک ہے نا، پہلی چابی پکڑی جائے نا تو پھر سارے تالے کھل سے جاتے ہیں. جی اب میم تلا، بس تھوڑی سی ٹھیک ہے. کرتی ہو ہاں گئی. وہ نہیں، وہ کوئی بات نہیں، وہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مضارع کون کوشش کرے گا؟ دعا کا تھا، دعا کا کیا تھا؟ یدعو. تو تلا کا کیا ہوگا؟ جی رضا، جی رضا آپ کریں مضارع کا ٹیبل. یتلو
यतलूना, अतलू, उतलू, ततलूना, नतलू। गुड, वेरी गुड। देखें आसान है। अब अमर वाली लाइन कौन करेगा? जी समरा। उतलू, उतलू और तुलू, ला ततलू, ला ततलू, ला ततलून, ला ततलू। ये वाव के साथ होगा तो लंबा हो जाएगा। अब इसका इस्मुल फाइल बताएं। जी रिजवान भाई आप बताएं इसका इस्मुल फाइल क्या होगा? आपकी आवाज नहीं आ रही सही। अच्छा कोई और बता दें, कौन बताएगा? रिजवान भाई की आवाज नहीं आ रही सही। मैडम मैं बताऊं? जी जी बताइए बताइए। मैं हूँ जी। अच्छा बोले, आपकी आवाज नहीं पहुंची थी। इसका इस्मुल फाइल क्या होगा रिजवान भाई? तलाउन, नहीं, तलाइन, तआ का क्या था? ताइन, तो तला का ताइन, तालिन। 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 वो बेशक आपको कितना भी वो साउंड करेगा, इट साउंड वियर्ड, ऐसा हो नहीं सकता, लेकिन वो फॉर्मूला लगाएंगे वही होना चाहिए। दा था तो ताइन था, तो तला है तो ताइन, तालिन, तालिन हो गया। ठीक तालिन। है। और इसमें मफूल क्या होगा? क्या मैडम हो जाएगा? मतलू, मतलू, मतलूबुन, मतलूबुन। मतलूबुन। हाँ, जैसे कि मदऊबुन था वैसे ही मतलूबुन हो जाएगा, बिल्कुल सिमिलर साउंड के साथ। लेकिन मजदर की क्योंकि कोई सेट पैटर्न नहीं होता तो मजदर तो एक जैसा आना ही नहीं है, तो ये इसका मजदर है तिलावतुन। ठीक है। इसी तरह एक वर्ड है खला, अभी हमने किया था ना, व इज़ा खलऊ इला शयातीन। तो खला का मतलब वो तन्हा हुआ तो खला, खलऊ। ठीक है। फिर खलौता, खलौतू वही चलेगा। फिर खला के साथ यखलू, यखलू, यखलूना। ठीक है। फिर उदू था, फिर उतलू था, फिर ये उखलू हो जाएगा। और ये हो जाएगा खालिन, अलहदा हुआ हुआ, जो अलहदा होता है खालिन। और मखलूबुन बनाना है तो मखलूबुन बन जाएगा, और खिलवतुन ऐसे बन जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा कंप्लीट हो गया। मतलब 2C की जो ग्रामर थी वो हमारी कंप्लीट होगी। अब हम आते हैं 2D की ग्रामर। 2D की ये क्लियर हो गया ना सबको? दा वाला जो था, वेरी इजी। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। 2D की जो ग्रामर है उसमें हम जो वर्ड सीखने जा रहे हैं वो है यस मैम। हदा। वो वर्ड है हमारा हदा। ठीक है। हदा कुरान में तकरीबन 161 मरतबा आया है। और वही कमजोर वर्ड की जो है डेफिनेशन ये तो हम कर चुके हैं, इसलिए इसको हम स्किप करते हैं। हदा का मतलब है उसने हिदायत दी। तो इसका हम वो सूरह फातिहा में जो पढ़ते हैं ना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इहदी, अब आपको समझ आ रही होगी कि इहदी अमर है, हिदायत दे ना हमें सीधे रास्ते की। तो इसमें कमजोर हर्फ आखिर में है, इसमें भी ता की तरह, लेकिन वहां पे अलिफ था जो कि असल में वाव निकला। यहाँ पर या है जो कि असल में या ही। ठीक है। तो हदा, इसकी भी साउंड अलिफ की आ रही है ना एंड में, हदा, तला, दा। तो ये भी बन जाएगा, हदू नहीं बनेगा, ये हो जाएगा हदाऊ। हदा उसने हिदायत दी, हदाऊ तुम सब ने हिदायत दी, हदैता। ठीक है। वहां पे वाव था ना उसका रूट लेटर, इसलिए वो दाउता था। यहाँ पे या है इसके रूट लेटर में, तो ये हो गया हदैता। आपने हिदायत दी, हदैतु मैंने हिदायत दी, हदैतुम
آپ سب نے ہدایت دی، اور ہدینا ہم سب نے ہدایت دی. تو اس میں سے جو یعنی کہ پک کرنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی الف کے ساؤنڈ کے ساتھ سنگولر آئے گا تو پلورل میں ساؤنڈ او ہو جائے گا. ٹھیک ہے، دعا سے دعو، ہدا سے ہدو. لیکن روٹ لیٹر ڈفرینٹ ہیں دونوں کے، ایک میں اینڈ میں واو ہے، ایک میں اینڈ میں یا ہے. تو جب انتا انا والے ہم بنائیں گے فعل ماضی تو وہ دونوں آپس میں ڈفرینٹ ہو جائیں. وہاں پہ آپ کا واو آئے گا، جب روٹ لیٹر واو تھا تو وہ ہو جائے گا دعوتا، خلوتا اور تلوتا، یہ ساؤنڈ دیں گے. یہاں پہ یا ہے تو یہاں ہم کہیں گے ہدیتا. اسی طرح سے ڈفرنٹ، جو جزا بنے گا تو جزیتا، جرا بنے گا تو جریتا. وہ ظاہر اس طرح سے ہوتا ہے. اس کو تھوڑا سا اور ہم ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ہم سے فعلا کے پیٹرن پر لے کر جاتے ہیں تو یہ ہوتا ہے فعلتا. یہ فعلتا کا ایکویولنٹ ہے. تو فا اینڈ لام پہ ہم ڈال لیتے ہیں جو ہمارے پیٹرن ہیں، یعنی کہ ہا، دال، یا اور تا. اب اس پہ حرکتیں ہم ایسی ہی لگائیں گے، اس پہ زبر، اس پہ زبر، اس پہ سکون، اس پہ زبر. تو یہ بن گیا میڈم میرے خیال سے سلائیڈیں صحیح شیئر نہیں ہو رہی ہے. نہیں سلائیڈ ہمیں صحیح نظر آ شیئر رہی نہیں ہو رہی ہے. ہے، ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ کو کیا نظر آ رہا نہیں ہے؟ سلائیڈ تو نظر آ رہی ہے مگر یہ علمہ پہ لکھی ہوئی ہے. نہیں تو نہیں نظر آ رہی ہے بھائی. آپ دوبارہ اسٹارٹ کریں. بھائی آپ جان ری دوبارہ اسٹارٹ کرو، ری اسٹارٹ کریں. صحیح سے. آپ سب کو ہدا کا ٹیبل تو دکھ رہا ہے نا؟ جی جی دکھ رہا جو ہے. آپ نے لکھا جی دکھ رہا نظر آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایسے ہو گیا. جب ہم کہتے ہیں نا کہ اس کو اس کے وزن پہ لے کر آئے، تو جب بھی آپ کو کبھی کوئی ورڈ لگے نا کہ یہ ایسے کیسے ہو گیا، تو اس کو آپ فا عین اور لام والا جو ہے نا روٹ لیٹر لگا کے فعلا کا ٹیبل رکھیں سامنے ایز اے سیمپل، اور اس میں پھر وہ روٹ لیٹر کو فٹ کریں. تو فعلتا کی طرح ہی ہے یہ ہدیتا. دیکھیں میں نے آپ کے لیے پورا فارمولا لکھ کے بتا دیا. تو پہلے آپ ورڈ لکھیں، اس کے بعد اس کو حرکات لگا دیں، تو پھر آپ کے لیے یہ ایسے بنا. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، سوری تو یہ ہو گیا ہدا، ہدو، ہدیتا، ہدیتو، ہدیتم، ہدینا. یہ آنسر کوشچن تو ایزی ہوتا ہے نا. حل ہدا، ما ہدا، کیا اس نے ہدایت دی؟ اس نے ہدایت نہیں دی. ہدایت تو دینے والا صرف اللہ ہی ہے. ہم آپ کون ہوتے ہیں ہدایت دینے والے؟ تو الحمدللہ یہ آنسر کوشچن کو آپ لوگ پریکٹس کر سکتے ہیں. اب اس کا مضارع کیا ہوگا؟ فتح یفتح سے ہوتا تو ہدا یہدا ہوتا، نصرہ سے ہوتا تو ہدا یہدو ہوتا، ضربہ سے ہدا یہدی ہوتا، اور سمیا تو ہے نہیں کیونکہ یہ ہدیہ نہیں ہے، تو یہ یہدی ہے. بس یہ بن گیا یہدی ہو گیا. تو اس کا پھر جمع کیا بنے گا؟ یہدی. یہاں پہ کیا آئے گا پھر جمع کے لیے؟ یہدونا، یہدونا آئے گا، اس لیے کہ یہاں پہ یہدا نہیں ہے. اگر یہ یہدا ہوتا تو یہدونا آ جاتا. ٹھیک ہے نا. تو یہدی، یہدونا، پھر آہدی. تادی، تہدونا، آہدی، آہدی، تادونا، اور تہدونا، نہدو، نہدی، نہدی، نہدی. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا بن گیا. اور یہ ہے درابا کے پیٹرن پر. ٹھیک ہے، اس لیے درابا کے پیٹرن پر ہے. اس کا جو این کلمہ ہے اسے ہم سیکنڈ لیٹر کہتے ہیں، اس پر کیا ہے؟ زیر. درابا یضربو، ہدا یہدیو. ہم اس کو ساؤنڈ لائک یہدیو، بٹ یہ یہدیو نہیں پڑھتے اس کو، اس کے آخر کو
پیش نہیں دی جاتی تو یہدی پڑھتے ہیں. تو ہم نے عین کلمہ کو دیکھنا ہے, سیکنڈ لیٹر کو دیکھنا ہے. سیکنڈ لیٹر پر زیر ہے, سیکنڈ لیٹر پہ زیر آتی ہے آپ کے ضربہ کے پیٹرن. یہ ہے ضربہ کا پیٹرن. تو یہدی, یہدونا, تہدی, اہدی, تہدونا, نہدی. نہدی کا مطلب ہے ہم سب ہدایت دیتے ہیں. ویسے میں نے یہ دیکھا تھا کہ مکہ اور مدینہ میں بہت سی فارمیسی, مطلب ایک ہی فارمیسی کی چین ہوگی, نہدی لکھا ہوا ہوتا ہے.